अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। खाना खाने के बाद वो चाय की तलब के बावजूद बड़े ज़ब्त से स्क्रीन को देखने पर मजबूर थे। ड्रामा ख़त्म हुआ तो उन्होंने बेसाख्ता गहरी सांस ली। एक कप चाय मिल सकती है बेगम? शमीम ने गुस्से से उनकी तरफ देखा। एक तो हर 15 मिनट बाद आपको चाय की तलब जाग उठती है, मुझसे बार बार नहीं उठा जाता। बेगम, मुबालगे की भी हद होती है। पूरे 3 घंटे पहले एक कप पिया था, और एक कप से क्या बनता है? तो आपके लिए चाय की देग चढ़ा देती हूँ, नवाजिश होगी तुम्हारी। उनके तंज़ी अंदाज पर वो शरारती अंदाज में गोया हुए। गैस नहीं आ रही, सिलेंडर इस्तेमाल होता है। गैस ख़त्म होगी तो आपने ही बातें करनी हैं। इतनी बहस से बेहतर है मैं अलीम या राशिद की तरफ चला जाऊं, वहाँ कम से कम चाय के साथ और भी कुछ खाने को मिल जाएगा। कहकर वो खड़े हो गए और उनका ये हरबा कामयाब ही रहा। वो एकदम उछलकर सोफे से उठी थी। हाँ हाँ, आप तो चाहते ही ये हैं कि सब मुझे बुरा समझे, अपने भाई भाभीियों के सामने मजलूम बनना चाहते हैं कि इतनी जालिम बीवी मिली है जो चाय भी नहीं देती। तो नहीं देती ना? वो कहकर आराम से सोफे पर बैठ गए और रिमोट उठाकर अपना पसंदीदा चैनल लगा लिया। हद होती है सरवर साहब, मुबालगा आराई की। वो पैर पटकती हुई बाहर निकल गई, जबकि वो मुस्कुराकर टीवी देखने लगे। वो स्कूल से आई तो उसका मूड सख्त ख़राब था। वो किचन में काम करती नासरा को सलाम करके कमरे में आ गई। उसने बैग पटकने के अंदाज में बेड पर फेंका और बेड पर बैठकर जूते उतारकर एक दाएं और दूसरा बाएं फेंका। तभी बाथरूम का दरवाज़ा खोलकर नाज बाहर निकली और उसने हैरान होकर अपने कदमों में पड़े जूते को देखा और दूसरी नज़र अपनी मुंह फुलाए बैठी बहन पर डाली। ये क्या तरीका है अलीना? उसने कोई जवाब नहीं दिया, यूं ही सर झुकाए पैर हिलाती रही। समेटो सारी चीज़ें जो फैलाई हैं, सुना नहीं तुमने? उसे यूं ही बैठे देख वो ज़ोर से बोली तो अलीना को उठना पड़ा। जितनी देर में उसने अपना फैलावा समेटा तब तक नाज वहीं खड़ी रही। मुंह क्यों बना हुआ है तुम्हारा? अब उसने अलीना को करीब जाकर पूछा। बोलो अलीना। अब की बार उसने उसका चेहरा थाम कर पूछा। टीचर ने आज मुझे सज़ा दी। क्यों? नाज ने हैरत से पूछा। क्योंकि वो काफ़ी मेहनती और लाइक स्टूडेंट थी। होमवर्क चेक करवाना था। मेरा होमवर्क मुकम्मल था। कॉपी मैंने खुद कल बैग में रखी थी। टीचर को देने लगी तो कॉपी गायब थी। टीचर को पता भी है कि मैं हमेशा अपना होमवर्क मुकम्मल करती हूँ, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे कमरे से बाहर निकाल दिया। इतनी बेइज्जती हुई मेरी। ये कहते हुए वो रो पड़ी तो नाज ने उसे अपने साथ लगा लिया। हो जाता है अलीना कभी कभी ऐसा। हो सकता है तुम गलती से घर भूल गई हो। मैं भूल जाती तो ठीक था बाजी, पर मेरी कॉपी काशिफा ने निकाल ली थी और जब पीरियड ख़त्म हो गया तो कॉपी लाकर मेरे डेस्क पर रख दी। काशिफा ने ऐसा क्यों किया? नाज को काफ़ी हैरानी हुई। वो मुझसे जलती है, इसलिए हमेशा मुझे नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ती। तो तुम अपनी टीचर को बताया क्यों नहीं? वो नहीं मानती, इन्हें लगता है मैं झूठ बोल रही हूँ और काशिफा पर इल्ज़ाम लगा रही हूँ। अलीना ने नागवारी से मुंह बसोड़ते हुए तब कर कहा। देखते हैं, फ़िलहाल तो तुम अपना मूड ठीक करो और खाना खाओ। मुझे भूख नहीं है। भूख क्यों नहीं है? मुझे पता है तुमने स्कूल में भी कुछ नहीं खाया होगा। चलो शाबाश, कपड़े तब्दील करके जल्दी से बाहर आओ। वो खाना खा रहे थे जब सुहेब सलाम करके अंदर दाखिल हुआ। आओ आओ बिजी मैन, आज तुम्हें कहाँ से हमारी याद आ गई? नाज उसको देखकर बेसाख्ता अंदाज में बोली तो वो मुस्कुराता हुआ कुर्सी घसीट कर उसके साथ बैठ गया। याद तो रोज़ आती है, अभी आपने खुद ही तो कह दिया मसरूफ़ आदमी हूँ। अच्छा तो क्या मसरूफियात हैं जनाब की? नाज ने थोड़ी के नीचे हाथ टिकाकर बड़ी दिलचस्पी से पूछा। वो राज है जो मैं हर किसी के सामने नहीं बता सकता। उसने शरारत से अलीना की तरफ देखकर कहा, जो बेजार सा चेहरा लिए प्लेट पर झुकी थी। कोई रद्द-ए-अमल ना आता देखकर उसने अबरू झुकाकर नाज को देखा। क्या बात है, आज मिस मिर्ची बड़ी खामोश हैं। साथ ही उसे भी छेड़ डाला। क्यों चुहिया, तुम्हें क्या हुआ है? सोहेब उसकी पोनी खींच कर बोला तो वो गुस्से और नाराज़ी से नाज को देखने लगी। बाजी, अब सोहेब भाई को मना कर दें, इन्हें कहें मुझसे बदतमीज़ी से बात ना किया करें। ओ माय गॉड! उसके अंदाज पर सोहेब कहका लगाकर हंस पड़ा। तमीज़ से बात किया करो मलका आलिया, आपसे। अच्छा कोई और हुक्म? अलीना गुस्से से कोई जवाब दिए बगैर चुप बैठी रही। लगता है स्कूल में मार पड़ी है, इसलिए मलका आलिया का मिजाज ख़राब है और वो जो कब से बड़े ज़ब्त से बैठी थी फट पड़ी। आपकी दोस्त ने अपना कारनामा आपको सुना दिया होगा, इसलिए आप यूँ यहाँ तमाशा देखने आए हैं। मुझे जहर लगती है, वो भी और आप भी। अलीना, नाज ने तभी अंदाज में उसका नाम लिया। कैसी बात कर रही हो तुम? बड़ा भाई है तुम्हारा। मेरा कोई भाई नहीं, कम से कम ये तो बिल्कुल भी नहीं। ये काशवा के चमचे हैं। उसके चमचा कहने पर बड़े गौर से उसको देखता सुहेब एक बार फिर कहका लगाकर हंस पड़ा।
تو وہ خود کو ہی مزید اذیت میں دیکھ کر اپنے کمرے کی طرف بھاگی تھی۔ سہیب پلیز تم برا نہ منانا، آج علینا کا موڈ ٹھیک نہیں ہے۔ پہلے بھی کب ٹھیک ہوتا ہے، وہ مسکرا کر بولا۔ خیر میں نے برا نہیں مانا، میں بھی تو اسے تنگ کرتا ہوں۔ تو کیوں تنگ کرتے ہو؟ پتہ ہے نا اس میں برداشت کا مادہ کم ہے۔ پتہ ہے اسی لیے تو کرتا ہوں، مزہ آتا ہے جب وہ چڑھتی ہے۔ اب آپ کو تو تنگ کرنے سے رہا۔ کیوں؟ مجھے کیوں تنگ نہیں کر سکتے؟ کیونکہ آپ مذاق کو انجوائے کرتی ہیں، اپنی سڑیل بہن کی طرح نہیں ہیں آپ۔ اچھا میری اتنی پیاری بہن کو سڑیل تو مت کہو نا، اب میں اتنا بھی اچھا نہیں کہ سڑیل کو سویٹ کہہ دوں۔ بکو مت، ناز نے زور سے اس کے شانے پر تھپڑ لگایا تھا۔ اچھا اب جو بھی ہو پکا ہے ذرا جلدی سے لے آئیں، مجھے بہت بھوک لگی ہے، لگتا ہے آج تائی جی نے کوئی سبزی پکا لی ہے۔ ناز مسکراتے ہوئے بولی، سبزی نہیں سبزیاں، پتہ بھی ہے مجھے سبزیاں نہیں پسند، پھر بھی بنا لیتی ہیں۔ اس نے برا سا منہ بنایا۔ ناز نے بریانی کی پلیٹ رائتے کے ساتھ اس کے سامنے رکھی تو وہ بے ساختہ خوش ہو گیا۔ جیتی رہو میری آپی۔ وہ تیزی سے کھانے لگا۔ آرام سے کھاؤ کھانا، کہیں بھاگ نہیں جا رہا۔ کھانا تو نہیں بھاگ رہا، پر مجھے دیر ہو رہی ہے، میرے دوست میرا انتظار کر رہے ہیں۔ سہیب اب تم کالج میں ہو، انجینئرنگ تمہارا سبجیکٹ ہے اور تم اپنی پڑھائی کو اتنا ہلکا لیتے ہو، پتہ ہے تائی جی بھی تمہاری طرف سے بہت پریشان رہتی ہیں۔ اوہ امی کو تو عادت ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان ہونے کی، اگر میں تھوڑا سا وقت اپنے دوستوں کے ساتھ گزار لیتا ہوں تو اس میں حرج کیا ہے؟ تھوڑا؟ ناز نے آنکھیں پھیلائیں۔ سارا دن گھر سے غائب رہتے ہو آپی، پلیز اب آپ مت شروع ہو جائیں، گھر میں بھی سارا دن یہی سنتا رہتا ہوں۔ ہاں تو ٹھیک ہے نا، تم اپنے والدین کے اکلوتے بیٹے ہو، ان کی ساری امیدیں تم سے ہیں۔ ایک تو یہ اکلوتے ہونے کے بڑے نقصانات ہیں، وہ منہ بنا کر بولا، اور فائدوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ ناز نے ابرو جھکا کر پوچھا۔ وہ تو میرا حق ہے، وہ بریانی کا بڑا سا چمچ منہ میں ڈالتے ہوئے بولا۔ ماں باپ کا بھی پورا حق ہوتا ہے تم پر، پتہ ہے مجھے، پر وہ شکایت مجھ سے تب کریں جب میرے نمبر ٹھیک نہ آئیں۔ اور اتنی زبردست بریانی کے لیے بہت شکریہ، بہن ہو تو آپ جیسی ہو ورنہ نہ ہو۔ اس کے انداز پر ناز مسکرا دی۔ آپ کو کچھ چاہیے ہو تو بتا دیں، آتے ہوئے لیتا آؤں گا۔ وہ اپنا موبائل چیک کرتے ہوئے بولا، ہاں آتے ہوئے پیزا لیتے آنا، علینا کو پسند ہے، اس کا موڈ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کو سب کے موڈ کا خیال رہتا ہے، تھوڑا سا اس بندریا کو سکھا دیں۔ سہیب تم میری بہن کا نام مت بگاڑا کرو، ناز نے مصنوعی خفگی سے اسے ٹوکا۔ اوہ سوری، میں تو بھول گیا اس کا نام چوہیا ہے، کہہ کر وہ رکا نہیں تھا جبکہ ناز اپنی مسکراہٹ نہیں روک سکی تھی۔ علینا میرے ساتھ چلو گی؟ ناز کی آواز پر ڈرائنگ کرتا اس کا ہاتھ رک گیا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دروازے میں کھڑی ناز کو دیکھا جس کے ہاتھ میں ٹرے تھی۔ کہاں جانا ہے آپی؟ وہ اٹھ کر اس کے قریب آ گئی اور رومال اٹھا کر دیکھا۔ گاجر کا حلوہ، وہ ندیدے پن سے بولی۔ تایا جی کی طرف جانا ہے۔ علینا نے برا سا منہ بنایا۔ مجھے نہیں جانا، میں کاشفا کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ بری بات علینا، ایسا نہیں بولتے، وہ ہماری کزن ہے اور کزن ایک دوسرے سے مذاق کرتے رہتے ہیں۔ باجی مذاق اور بے عزتی میں فرق ہوتا ہے، وہ اور سہیب بھائی کوئی موقع نہیں جانے دیتے جس سے وہ میرا مذاق نہ اڑا سکیں۔ سہیب تو پیار سے نام دیتا ہے نا، مجھے ان کے پیار کی ضرورت نہیں، وہ ناراضی بھرے انداز میں بولی۔ اوکے میں سہیب کو منع کر دوں گی اور کاشفا کو بھی منع کرے تو میں تمہارا اسکول بدل دوں؟ ناز نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا اور سر ہلا کر بولی، چلو ابھی تو چلو۔ وہ سر ہلا کر ساتھ چل پڑی۔ جیتی رہو بیٹی، دل خوش کر دیا، مزہ آ گیا۔ سرور صاحب کے جھوم کر تعریف کرنے پر شمیم نے ٹیڑھی نظروں سے انہیں دیکھا، لیکن وہ تو پوری طرح اپنی بھتیجیوں کی صحبت سے لطف اندوز ہو رہے تھے، حلوے سمیت۔ سرور صاحب تو ایسی باتیں کرتے ہیں جیسے گھر میں تو کبھی ان کو کھانے کو ملا ہی نہیں۔ وہ بظاہر ہنس کر لیکن جلے ہوئے انداز میں بولی تھی، میں نے کب کہا کہ کھانا نہیں ملتا، لیکن جو ذائقہ میری بیٹی کے ہاتھ میں ہے وہ کسی اور کے ہاتھ میں نہیں۔ نہیں تایا جی، تائی جی مجھ سے زیادہ اچھا بناتی ہیں۔ شمیم کے تاثرات دیکھ کر ناز کو بولنا پڑا۔ وہ نہیں چاہتی تھی اس کی وجہ سے ان کے گھر تماشا لگے۔ موقع کی نزاکت دیکھ سرور صاحب بھی چپ کر گئے تھے۔ ضمیر اور کاشفہ نظر نہیں آ رہے، وہ اپنے ماموں کی طرف گئے ہیں۔ شمیم کے کہنے پر سر ہلا کر سرور صاحب کی طرف متوجہ ہو گئی۔ وہ تایا زاد بہن بھائی کی غیر موجودگی میں سرور صاحب کو کاشفہ کا قصہ سنانے لگی۔ ان کی دھیمی آواز پر شمیم کچھ چکنا ہو کر ان کی طرف دیکھنے لگی۔ تبھی سہیب اندر آیا تھا۔ پہلے تو وہ چونکا اور پھر مسکرا کر ناز کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ گیا۔ واہ آج تو بڑے لوگ آئے ہیں، وہ ناز پر گہری نظر ڈال کر بولا۔ یہ بڑے بڑے لوگ کس کو کہا تم نے؟ ناز نے مسکرا کر سہیب سے پوچھا۔ تمہیں تو نہیں کہا، میں نے تو یہ علینا کے لیے کہا ہے۔ اور اس دوران پہلی بار علینا کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ حلوہ کھاؤ، ناز نے بنایا ہے۔ سرور صاحب کے کہنے پر اس نے پلیٹ میں تھوڑا سا حلوہ ڈالا۔ اچھا تو پھر میں کھائے بغیر بھی بتا سکتا ہوں کہ یہ اچھا نہیں بلکہ بہت اچھا بنا ہوگا۔ سہیب کی تعریف پر شمیم نے بے ساختہ پہلو بدلا۔ باپ کم تھا، بیٹا بھی اس پر فدا ہے۔ وہ دل ہی دل میں کوڑ رہی تھی۔ کچھ عرصے سے وہ یہ محسوس کر رہی تھی ناز کے سامنے آتے ہی سہیب کی آنکھوں کا رنگ بدلنے لگتا ہے۔ اپنے بیٹے کی آنکھوں کی زبان سمجھتی تھی وہ،
लेकिन सब समझने के बावजूद वो किसी तौर पर भी अपने बेटे की ख्वाहिश को पूरा करने के हक़ में नहीं थी। सरवर साहब 3 भाई हैं, वो राशिद, सलीम और अलीम सलीम। सरवर साहब सबसे बड़े हैं। वालिदैन अपनी पसंद से उनकी शादी शमीम से करवाई। बड़ी बहू की हैसियत से इनकी अहमियत हमेशा ज़्यादा ही रही। फितरतन वो एक हासिद औरत थी, लेकिन बज़ाहिर इनका रवैया ऐसा होता जो देखने वाले को यही एहसास दिलाता कि इनसे ज़्यादा हमदर्द कोई और नहीं। यही हासदाना फितरत इनके तीनों बच्चों सुहेब, ज़मीर और काशवा में थी। दूसरे भाई राशिद ने फ़ाखरा से शादी अपनी पसंद से की थी, जिस पर वालिदैन कुछ अरसा उनसे नाराज़ रहे और इस नाराज़गी को बढ़ावा देने में शमीम बेगम का बड़ा हाथ था। वजह वही हसद फ़ाखरा हर लिहाज से इनसे बेहतर थी, शक्ल में, तालीम में, दौलत में और ख़ानदान में, लेकिन फ़ाखरा आदत की अच्छी थी। इनकी तबीयत के ठहराव और खलूस ने जल्दी राशिद के वालिदैन का दिल जीत लिया। वो उसकी घर की दूसरी बहू कहलाईं। इनका एक ही बेटा था, सुहेब। अल्लाह ताला ने इन्हें मज़ीद औलाद से ना नवाजा, लेकिन वो सुहेब को पाकर ही बहुत खुश थे। उससे छोटे अलीम सलीम थे, जिनकी शादी इनकी मामूज़ात कज़न नासरा से हुई थी। इनकी 2 बेटियां हैं, नास और अलीना। अलीम साहब अपने भाइयों में सबसे ज़्यादा सख्त मिजाज हैं। कुछ 2 बेटियों की वजह से और कुछ बेटा ना होने की वजह से वो अपनी दोनों बेटियों और बीवी से उखड़े उखड़े रहते हैं। नास को अपने बाप का प्यार तो नहीं मिला, लेकिन वो अपने दोनों ताया की बहुत लाडली थी और यही बात शमीम को बुरी लगती। इन्हें अंदाज़ा था कि सुहेब नास से शादी करना चाहता है, लेकिन इन्हें नास से शदीद चिढ़ थी। अरे शमीम भाभी, आइए, आज आपको हमारी याद कैसे आ गई? फ़ाखरा उनसे गले मिलते हुए बोली। मैंने याद किया तो आ गई, तुमसे तो ये भी ना हुआ, ये 2 कदम पर घर है। वो उनसे अलग होकर शिकवा करते हुए बोली। नहीं भाभी, ऐसी तो कोई बात नहीं कि मैं याद नहीं करती, बस आजकल कुछ मसरूफियात ही ज़्यादा रही हैं। खैर इसको छोड़ें, आप बताएं क्या पेश किया जाए, चाय या कोई जूस? चाय का वक्त हो रहा है तो वही पीऊँगी, कहकर रिलैक्स होकर सोफे से टेक लगा दी और थोड़ी देर बाद मुलाजमा की हमराही में वो चाय के साथ दीगर लाज़मात भी ले आई थीं। लें भाभी, ये कबाब ट्राई करें, मैंने बनाए हैं। शमीम ने बड़े दिक्कत से मुस्कुराते एक कबाब उठाकर प्लेट में रखा। वो जहाँ जाती थी सभी अपने जौहर दिखाने में पेश पेश रहते थे। इन्हें भी ये बात चुभती थी, क्योंकि ख़ुद इतने सालों बाद भी इनके हाथ में जायका नहीं था और इसकी वजह इनकी किचन के मामलों से अदम दिलचस्पी थी। कल कोई आया हुआ था? आखिर कुछ देर इधर उधर की बातों के बाद उन्होंने वो सवाल पूछ ही लिया जिसके लिए इन्हें यहाँ आना पड़ा था। जी, फ़ाखरा चाय का सिप लेकर बोली। मेरे भाई और भाभी आए थे, वो कनाडा वाले। शमीम ने अंगुली से पीछे इशारा किया, जैसे कनाडा पीछे दीवार के पार हो। जी, एक ही तो भाई भाभी हैं मेरे, फ़ाखरा ने मुस्कुराकर जैसे इन्हें याद दिलाया। वो हंकारा भरते हुए तेज़ी से कमरे का जायज़ा ले रही थीं। कमरे का फर्नीचर बदला हुआ था, हत्ता कि दीवार पर बड़ी स्क्रीन LED भी लग चुका था। कुछ चाहिए था भाभी? इनकी घूमती नज़रें फ़ाखरा की नज़रों में आ गई थीं। अपनी चोरी पकड़े जाने पर वो झिटपटाकर मुस्कुराईं। नहीं, वो मैं सुहेब को देख रही थी, वो नज़र नहीं आ रहा। बस भाभी, इस लड़के की समझ नहीं आती, इसको तो दोस्तों से ही फुर्सत नहीं। सुहेब के नाम पर जो परेशानी इनके चेहरे से झलकी थी, उसने इन्हें अंदर तक तमानियत बख्शी थी। नज़र रखा करो फ़ाखरा, जवान बच्चा है, कहीं कोई गलत सोसाइटी में ना पड़ जाए। एक तो तुम लोगों का इकलौता और लाडला है, कोई रोक टोक नहीं तो बिगड़ते पता भी नहीं चलता। अब मेरे ज़मीर को देख लो, सुहेब का हम उम्र है, लेकिन मजाल है मेरी इजाज़त के बगैर कहीं बाहर जाए, और बाप का भी इतना रोब है कि यूँ सारा सारा दिन घर से गायब रहने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अब वो अपने बच्चों की तारीफ में रतबुन्निसा हो चुकी थीं और इर्द गिर्द के वाक़यात को जिस तरह नमक मिर्च लगाकर फ़ाखरा को सुना रही थीं। फ़ाखरा का दिल डूबता जा रहा था। वो कमरे में आईं तो सरवर साहब बेड पर बैठे किसी किताब का मुताला कर रहे थे। उन्होंने नज़र उठाकर अपनी बीवी का चेहरा देखा और दोबारा नज़रें किताब पर जमा दी। शमीम ने एक नज़र किताब में गुम अपने शौहर को देखा और कुछ लम्हे सोचने के बाद अलमारी की तरफ मुड़ गई। कुछ देर यूं ही तहशुदा कपड़ों को इधर से उधर करती रहीं। काफ़ी देर बाद जब वो थक गईं तो अलमारी बंद करके पलटीं। तब भी सरवर साहब के इन्हमाक में कोई फ़र्क नहीं आया था। वो बुरा सा मुँह बनाकर बेड की दूसरी जानिब जाकर लेट गईं। क्या बात है, मुँह के ज़ाविये क्यों बने हुए हैं? कुछ देर बाद सरवर साहब की आवाज़ सुनाई दी। आपको फुर्सत मिल गई क्या? कि आप गौर कर लें कि मेरा मूड सही है या ख़राब। इसमें फुर्सत की क्या बात है? मूड ख़राब तो मामूल की बात है। हाँ, मूड खुशगवार हो, ये ज़रा मामूल से हटकर बात होती है। इनके तंज पर वो सुबकी का घूंट पीकर रह गईं, क्योंकि बात भी तो करनी थी। आज मैं राशिद की तरफ गई थी। अच्छा, तो इसमें परेशानी वाली क्या बात है? उन्होंने जैसे सुना ही नहीं। राशिद के घर सारा फर्नीचर नया है, इतना बड़ा LED। कल उसका भाई आया हुआ था, इतने खूबसूरत कपड़े, स्वेटर, जूतियाँ और सोने की अंगूठी और भी इतना कुछ लेकर आए। अच्छा, वो हंकारे, मैं आपसे बात कर रही हूँ, सुन रहा हूँ, और क्या करूँ? वो किताब बंद करके बोले।
यही तो मुसीबत है कि आप कुछ करते नहीं। क्या करूं मैं, तुम्हारी ख्वाहिशें पूरी करने के चक्कर में सूली पर लटक जाऊं? नाशुक्रेपन की भी कोई हद होती है। हमारे घर में अल्लाह की दी हुई हर चीज़ है, पर तुम्हारे लालच की कोई हद नहीं। हर वक्त दूसरों की टो में रहना, उनसे हसद करना, और तुम्हें कोई काम नहीं। सरवर साहब, मैंने एक बात की है और आपने दुनिया जहाँ के कीड़े मुझ में डाल दिए हैं। ये बात कहने की थी। हर वक्त फलां के घर में ये, फलां की बीवी के पास ये, फलां के बच्चे वो। तुम खुद पर ध्यान दो, अपने घर अपने बच्चों पर ध्यान दो। तुम्हें पता है बच्चे क्या करते हैं, इनकी रूटीन क्या है? ज़ुहैब 2 दफ़ा बीकॉम में फ़ेल हो चुका है, आगे पढ़ने की उसने जहमत नहीं की। डियर रीडर एंड लिसनर, पीडीएफ में बनाने में गलती हुई है, यहाँ सुहेब की जगह ज़ुहैब आना था और सुहेब आ गया है, तो इस गलती की माफ़ी चाहती हूँ। तो नेक्स्ट टाइम देखेंगे फिर इस तरह की गलती ना हो। ज़ुहैब 2 दफ़ा बीकॉम में फ़ेल हो चुका है, आगे पढ़ने की उसने जहमत नहीं की। ज़मीर की हरकतों और पढ़ाई दोनों से मैं मुतमईन नहीं। और काशिफ़ा, उसकी तबीयत में अजीब खुदसरी और बदतमीज़ी है। आपको सिर्फ अपनी औलाद में कीड़े नज़र आते हैं। यहाँ बात होती नाज की, तो उसकी तारीफ़ में आपने ज़मीन आसमान एक कर देने थे। हाँ, कर देता ज़मीन और आसमान एक, वो है ही तारीफ़ के काबिल। नासरा ने अपनी दोनों बेटियों की तरबियत बहुत अच्छी की है। नाज पढ़ाई में, घरेलू कामों में, अखलाक में, किरदार में, हर बात में बेहतरीन है। अलीना काशफा जितनी है, पर कितनी सुलझी हुई है। तुम्हारी बेटी को फैशन, उछल कूद और लड़ने से फुर्सत नहीं। वो आपकी भी बेटी है, उन्होंने जताया था, लेकिन मैं तरबियत की बात कर रहा हूँ, जिसकी जिम्मेदारी तुम पर लागू होती है। वो अपना ज़्यादातर वक्त तुम्हारे साथ गुजारती है, तुमसे सीखती है हर अच्छी बुरी बात। ऐसा क्या कर दिया उसने जो आपको उसकी तरबियत पर एतराज़ हो रहा है? अब के वो तब कर बोली, अपनी ये हसद वाली आदत अपने तक महदूद रखो, इससे बच्चों के जहन आलूदा ना करो। काशफा का रवैया अलीना के साथ अच्छा नहीं, उसे समझा दो, वो उसकी कज़न नहीं बहन है, बहनों की तरह रहे। तुम समझा दो तो अच्छा है, मैंने अगर बात की तो सख्ती से पेश आऊँगा। कहकर उन्होंने नज़रें दोबारा किताब पर टिका दी, जबकि वो इतनी देर कुड़ती रहीं जब तक नींद इन पर मेहरबान नहीं हुई। स्लाइस की तरफ बढ़ता उसका हाथ वहीं रुक गया। उसने ताज्जुब से अपनी माँ का चेहरा देखा, नफ़रत से जिनके नक्श बिगड़ गए थे। इस चुगली की बच्ची ने पापा से मेरी शिकायत की, गुस्से में इसके माथे पर बल पड़ गए। वो भी हो सकती है, लेकिन तुम्हारे बाप के कान उस नाज ने भरे हैं। वही तुम्हारे बाप के कान में भिन भिन आ रही थी। मुझे समझ नहीं आती अम्मी, पापा को अपनी बेटी से ज़्यादा दूसरों की बेटियां ज़्यादा पसंद हैं। हर वक्त नाज नाज नाज, अलीना अलीना करते रहते हैं, और वो अलीना मुझे सख्त बुरी लगती है। उसे तो बड़ा शौक़ है हर बात में नुमायाँ होने का। क्लास में भी उसकी यही कोशिश होती है, टीचर कुछ पूछे तो सबसे पहले जवाब देने वाली वो होती है। टीचर उसकी जहानत और लड़कियाँ उसकी खूबसूरती की तारीफ़ करती हैं तो दिल करता है उसका मुंह ही नोच लूँ। उसने हाथों का ऐसा जाविया बनाया जैसे वाकई उसका मुंह नोच लेगी। अपने जज्बात पर काबू रखा करो, तुम्हारी यही आदत मुझे बुरी लगती है, फ़ौरन भड़क जाती हो। इस अलीना को देखो, कुछ बुरा बोली या तुमसे लड़ी? अम्मी प्लीज़, आप भी अब इसकी मिसाल देना शुरू ना कर दें। मैं मिसाल नहीं दे रही, तुम्हें समझा रही हूँ। जज्बात और ज़ुबान पर काबू रखो, और अलीना से कोई बात या बदतमीज़ी करने की ज़रूरत नहीं। क्यों, क्या मैं उससे डरती हूँ? काशफा के इस तरह बोलने पर शमीम ने हाथ में पकड़ा चाय का कप टेबल पर पटखा। फिर वही बेवकूफ़ी वाली बातें, अगर तुमने बाप से बेइज्जती करवानी है तो कर लो, जो दिल करता है, फिर मुझे ना कहना। वो कप उठाकर खड़ी हो गई, जबकि काशफा का बस नहीं चल रहा था कि अलीना का गला दबा दे। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आई तो सुहेब लैपटॉप पर झुका था। वो दूध का गिलास साइड टेबल पर रखकर स्क्रीन की तरफ देखने लगी। क्या कर रहे हो सुहेब? इनका ख्याल था शायद सुहेब चौंक जाएगा। चैट कर रहा हूँ अम्मी। किससे? मेरी क्लास फेलो है बिनिश, वो अब उसके साथ ही बैठ गई। क्लास फेलो ही है ना? अब के सुहेब ने स्क्रीन से नज़रें हटाकर फ़ाखरा को देखा। वो मेरी दोस्त भी है। कैसी दोस्त? अब के फ़ाखरा ने काफ़ी संजीदगी से सवाल किया था। ये कैसा सवाल है अम्मी? दोस्त मतलब दोस्त, जैसे सब दोस्त होते हैं। मैं मखलूत तालीम वाले इदारे में पढ़ता हूँ, जहाँ लड़के और लड़कियाँ दोनों पढ़ते हैं और दोनों से ही सलाम दुआ होती है। और लड़की से दोस्ती का मतलब ये नहीं कि मेरा उससे कोई अफेयर चल रहा है। सुहेब, मैंने ये तुम्हारे पापा ने कभी तुमको किसी बात से टोका या पाबंदी नहीं लगाई। ये सब कहने का क्या मकसद है अम्मी? क्या मैंने कोई गलत हरकत की या आपकी दी हुई आज़ादी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया है? अब के वो पूरी संजीदगी से पूछ रहा था। अगर आपने मुझे आज़ादी दी है तो मुझे अपनी हदूद का भी पता है। लेकिन बेटा, तुम्हारे पापा खुश नहीं। इन्हें लगता है तुम पढ़ाई को, ख़ास तौर पर ज़िंदगी को संजीदगी से नहीं ले रहे। तुम हमारे इकलौते बेटे हो सुहेब, हमारी ज़िंदगी की सारी उम्मीदें तुमसे जुड़ी हैं। अम्मी, इनके जज्बाती अंदाज़ पर वो हैरान हुआ था। मैंने ऐसा क्या कर दिया जो आप यूँ मशकूक अंदाज में सवाल कर रही हैं? आजकल सारा सारा दिन घर से बाहर रहना, तुम्हारी दोस्ती, तुम्हारे पापा को तुम्हारी सोबत पसंद नहीं, और ये लड़कियों से दोस्ती, ये मुझे पसंद नहीं। उन्होंने स्क्रीन की तरफ इशारा किया।
ضمیر کو دیکھو، سب اس کی تعریف کرتے ہیں۔ پرسوں بھابھی شمیم آئی تھیں، ضمیر کی اتنی تعریف کر رہی تھی کہ مجھے شرمندگی ہو رہی تھی کہ تمہاری تعریف کے لیے میرے پاس کوئی ایسی بات ہی نہیں تھی۔ امی، ضمیر میرا کزن ہے اور دوست بھی، اور میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں وہ کیا ہے اور کیا کرتا ہے، اور نہ تو اس نے ایسا کوئی کام کیا ہے کہ تائی جی اس کی تعریف کرتے نہیں تھکتی، اور نہ میں نے کوئی ایسا کام کیا جس پر آپ کو یا پاپا کو شرمندگی محسوس کرنی پڑے۔ مجھے حیرت ہو رہی ہے۔ آخر میں اس نے جھٹکے سے لیپ ٹاپ بند کر دیا۔ فاخرہ نے بے ساختہ اپنا نچلا ہونٹ کاٹا تھا۔ سوری بیٹا، میرا مقصد تمہیں دکھ دینا نہیں تھا۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہا، پلیز امی، دکھ تو آپ دے چکی ہیں، حیرت ہے آپ کو دوسروں کی باتوں پر یقین ہے اور اپنے بیٹے پر نہیں، اور تائی جی کو ویسے بھی بات کا بتنگڑ بنانے کی عادت ہے۔ اوکے، اب چھوڑو یہ سب، میں نے ایک بات کی ہے، ماں ہوں تمہاری، کر سکتی ہوں، اب اپنا منہ ٹھیک کرو اور دودھ پی لو۔ وہ اس کا ماتھا چوم کر باہر نکل گئی، جبکہ اس کا موڈ بری طرح خراب ہو گیا تھا۔ اس نے ابھی اپنی بائک سٹارٹ کی تھی جب پیچھے اسے ضمیر کی آواز سنائی دی۔ وہ رکنا نہیں چاہتا تھا، پر ضمیر کے قریب پہنچنے پر اسے رکنا پڑا، پر اس کا موڈ ہنوز خراب تھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ کام سے جا رہا ہوں۔ میں بھی چلوں؟ ضرورت نہیں، میری صحبت میں تم خراب ہو سکتے ہو۔ مطلب؟ اب کہ ضمیر نے چونک کر اس کے بگڑے انداز دیکھے، یہ سوال تم اپنی امی سے جا کر پوچھو۔ پر ہوا کیا ہے؟ ضمیر ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ آج تک امی نے یا پاپا نے کبھی نہ مجھ سے کوئی سوال کیا، نہ کبھی کوئی پابندی لگائی، لیکن کل زندگی میں پہلی بار امی مجھ سے کہہ رہی تھیں کہ انہیں لگتا ہے میری صحبت ٹھیک نہیں، میرے دوست آوارہ ہیں اور بھی پتہ نہیں کن کن بری عادتوں میں ملوث ہوں، اور یہ سب فطور امی پاپا کے دماغ میں ڈالنے والی تمہاری والدہ محترمہ اور پیاری تائی جان ہے۔ آخری الفاظ اس نے چبا چبا کر ادا کیے۔ مجھے میرے والدین کی نظر میں برا اور تمہاری تعریف اور فرما برداری کے جو جھوٹے جھنڈے کل وہ گاڑ کر گئی ہیں، اگر میں وہاں موجود ہوتا تو تم جانتے ضمیر کیا ہوتا، کون کیا ہے، یہ بہت اچھی طرح جانتے ہو۔ اس کے چہرے اور آواز میں اتنا غصہ تھا کہ کچھ لمحوں کے لیے ضمیر بول ہی نہ سکا۔ یار میری بات کا یقین کرو، میں نہیں جانتا امی نے ایسی باتیں کیوں کی ہیں، میں نے کبھی تمہارے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کی، اور تم کر سکتے بھی نہیں، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، اور مزید کوئی بات کیے بغیر اس نے بائک کو کک لگائی اور اگلے ہی پل وہ گیٹ سے باہر تھا۔ زمین نے غصے سے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے زیر لب اسے گالی دی تھی۔ وہ کپڑے استری کرنے کے ساتھ ٹی وی پر چلنے والا ڈرامہ بھی دیکھ رہی تھی، جبکہ ان سے کچھ فاصلے پر بیٹھی کاشفا ناخنوں پر نیل پالش لگا رہی تھی۔ تبھی دروازہ کھول کر دندناتا ہوا ضمیر ان کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ آپ نے چاچی کو کیا کہا سہیب کے بارے میں؟ ہیں؟ شمیم نے قدرے گھبرا کر اپنے بیٹے کا منہ دیکھا۔ میں نے کیا کہنا ہے؟ وہ نظریں چرا کر بولیں، کہ آپ چاچی سے سہیب کے خلاف باتیں نہیں کر کے آئیں کہ وہ آوارہ لڑکوں میں اڑتا بیٹھتا ہے اور بھی پتہ نہیں کیا کیا۔ اس کے غصیلے انداز پر انہوں نے پاس بیٹھی کاشفا کو دیکھا، جو نیل پالش ہاتھ میں پکڑے نہیں دیکھ رہی تھی۔ ضمیر، یہ کیا طریقہ ہے ماں سے بات کرنے کا؟ اپنی گھبراہٹ کو انہوں نے غصے میں چھپانے کی کوشش کی تھی۔ مجھے بات کرنے کا طریقہ بعد میں سمجھائیں، پہلے مجھے یہ بتائیں آپ نے باتیں کی ہیں یا نہیں؟ وہ اب پہلے سے زیادہ بدلحاظی سے بولا تھا۔ شمیم نے جھنجھلا کر پٹخنے کے انداز میں استری اسٹینڈ پر رکھی تھی۔ ہاں کی تھیں باتیں، پر وہی کی تھیں جو تم نے بتائی تھیں۔ ضمیر کا دل چاہ اپنے بال نوچ لے۔ میں نے یہ باتیں اپنے گھر میں اپنی ماں سے کی تھیں، یہ تو نہیں کہا تھا کہ اس کے گھر جا کر ان باتوں کا ڈھنڈورا پیٹ آئیں۔ تو میں نے کیا برا کیا؟ اس کی ماں کو اس کے کرتوتوں کی آگہی دی تاکہ اسے سمجھائیں، آخر کل کو کچھ برا بھلا ہوا تو سچ میں ہمارا بھی نام بدنام ہوگا، آخر وہ بھی اسی خاندان کا حصہ ہے۔ امی کیا کروں میں؟ اس نے غصے سے مکہ مارا۔ آپ کو کیا ضرورت تھی پرائے پھڈوں میں ٹانگ اڑانے کی؟ لے دے کے سارا کام خراب کر دیا، قسم ہے مجھے جو اب آپ سے کوئی بات کروں۔ وہ غصے سے اسٹینڈ کو ٹانگ رسید کرتا باہر نکل گیا۔ ذلیل کمینہ، غیر کے لیے ماں کو کتنی باتیں سنا گیا، ایسی ذلیل اولاد نہ ہو تو بہتر ہے۔ وہ اس بحث و تکرار پر اچھی خاصی شرمندہ ہوئی تھیں، پر غلطی ماننا ان کی سرشت میں نہ تھا۔ امی، آپ کو کیا ضرورت تھی چاچی سے ایسی باتیں کرنے کی؟ سہیب بالکل ایسا نہیں، آپ کی ان باتوں کی وجہ سے وہ ہم سے ناراض ہو گیا ہے۔ لو، شمیم نے حیرت سے انگلی اپنے دائیں گال پر رکھی۔ مینڈکی کو بھی زکام ہونے لگا۔ اپنی بیٹی جو انہیں ہمیشہ اپنے ہم خیال لگی تھی کہ منہ سے یہ باتیں سن کر انہیں حیرت اور تکلیف دونوں محسوس ہوئی تھیں۔ تمہیں ماں سے زیادہ اس کی ناراضی کی پرواہ ہے؟ جی، کیونکہ آپ نے غلط کیا ہے، کہہ کر وہ بھی غصے سے باہر نکل گئی، جبکہ شمیم ان دونوں بہن بھائی کے رد عمل پر حیران تھی۔ وہ سیڑھیوں میں بیٹھا خاموشی سے سامنے دیکھ رہا تھا، لیکن پریشانی اس کے چہرے سے ظاہر ہو رہی تھی۔ اس کو پچھتاوا ہو رہا تھا کیوں اس نے اپنی ماں سے سہیب کے متعلق باتیں کی، جبکہ وہ اپنی ماں کی عادت کو اچھی طرح جانتا تھا۔ سہیب سے دوستی کی اسے بہت سے فائدے تھے، کچھ آمدنی محدود ہونے کی وجہ سے اور کچھ بچوں پر کنٹرول رکھنے کے لیے انہیں کم پیسے دیے جاتے تھے۔ ان تینوں بہن بھائیوں کی جیب خرچ بہت کم تھی، باقی دونوں کا تو پتہ نہیں، لیکن ضمیر کا اتنے کم پیسوں میں گزارا نہیں ہوتا تھا۔ ایسے میں سہیب کی دوستی اس کے لیے تحفہ خطا بندی تھا۔ جب اسے ضرورت پڑتی وہ سہیب کے
ब्रांडेड कपड़े इस्तेमाल कर लेता, उसका मोबाइल बिला झिझक ले जाता, उसकी बाइक इस्तेमाल करता, सोहेब की जेब खर्च का ज़्यादातर हिस्सा वो इस्तेमाल करता, उधार के नाम पर उससे अच्छी खासी रकम लेता जो सोहेब बाद में उससे कभी वापस ना मांगता। वो ऐसा ही था, दोस्तों का दोस्त, लेकिन अब जो हुआ था उसने सब खराब कर दिया था। खुद को अच्छा साबित करने के लिए उसने सोहेब को बुरा साबित करने की कोशिश की थी, लेकिन वो उल्टा वार उसी पर चल गया था। आज 4 दिन बाद वो सोहेब से मिलने गया था। उसे लगा उसका गुस्सा ठंडा हो गया होगा, लेकिन सोहेब ने उससे मिलने से इनकार कर दिया। उसे ये बात तकलीफ नहीं दे रही थी कि वो मिला नहीं, बल्कि मसला ये था कि एक ख़ास मुलाकात उसे राबिया से करनी थी, जिसको वो सोहेब के नाम से फ़ोन करता और मिलता था। इससे मुलाकात के लिए उसे पैसों और सोहेब की बाइक की ज़रूरत थी। वो दोनों भाई अपनी फैमिली समेत अलीम साहब के घर मौजूद थे। वजह नाज का शानदार नंबरों के साथ ग्रेजुएशन करना था। वाह भाई नाज, ये नंबर हुए ना, पास होने का भी मज़ा आया ना। हमेशा की तरह सरवर साहब ने नाज की हौसला अफजाई की थी और शमीम ने बुरा सा मुँह बनाया था। अलीम बहुत खुशकिस्मत है जो नाज और अलीना जैसी होनहार बेटियां उसे मिली। सरवर साहब जहां हमेशा नाज की काबिलियत के गुण गाते थे, वहीं राशिद साहब और फाखरा अलीना को बहुत पसंद करते थे। खुशकिस्मत तो मैं तब होता ना राशिद, जब अल्लाह बेटा देता। बेटियां लायक भी हों तो क्या फ़ायदा, पहले सारी उम्र इन्हें खिलाओ पिलाओ, अच्छी तालीम दिलाओ और फिर लाखों का जहेज देकर रुखसत करो। निरा नुकसान, बेटियां तो घाटे का सौदा होती हैं। खुशकिस्मत तो तुम हो जिसका बेटा है, और बेटी जैसी कोई जहमत नहीं। खुशकिस्मत तो सरवर भाई हैं जिनके 2 जवान बेटे हैं, एक दायां बाजू और एक बायां, बुढ़ापे में काम आएंगे। वहां मौजूद हर शख्स जैसे साकित रह गया था। नाज का कुछ देर पहले जगमगाता चेहरा एकदम तारीक हो गया था। नासरा तो शुरू से ही शौहर की जहनियत से वाकिफ थी, लेकिन यूं सरेआम जग हसाई की पहले नौबत नहीं आई थी। 2 बेटियों को पैदा करने के जुर्म में पहले इनकी गर्दन झुकी थी, ऊपर से अनचाही वो अब भी सर झुकाए बैठी रही। शमीम ने मुस्कुराती नज़रों से नाजरा का झुका सर और नाज का बुझा चेहरा देखा। अभी अपनी खुशी ठीक तरह से मना भी नहीं पाई थी कि इनके अपने भतीजे ने फिर इन्हें जलते तवे पर बिठा दिया। चाचू, आप क्यों ऐसा सोचते हैं? आपका कोई बेटा नहीं, मैं हूँ ज़मीर, सोहेब, हम सब आपके बेटे हैं। उठकर उनके करीब बैठ गया। साकित माहौल में हलचल पैदा हुई, ऐसे जैसे किसी ने साकित तस्वीर को चला दिया हो। तुम्हारी सोच पता नहीं कब बदलेगी अलीम, नाशुक्रेपन की भी कोई हद होती है। राशिद साहब ने माथे पर बल डालकर अलीम को देखा। तुम्हें इतनी ही तकलीफ है तो नाज मुझे दे दो, तुम इस काबिल ही नहीं कि उसके बाप कहला सको। अब के सरवर साहब के कहने पर शमीम और सोहेब ने चौंक कर इन्हें देखा। वो दोनों इनके अगले जुमले के मुंतजिर थे। सोहेब की तो जैसे दिली मुराद बर आई थी और शमीम इनकी तो जैसे सांस सीने में अटकने लगी थी। नाज उठकर किचन में आ गई और उसके पीछे अलीना भी। चाय का पानी रखते उसके आंसू बह निकले थे। अपनी कामयाबी पर वो कितना खुश थी। वो कितनी कोशिश करती थी अपने बाप को खुश करने की, लेकिन हर दफ़ा वो नाकाम रहती थी। लीना की उसकी तरफ पुश्त थी, पर वो जानती थी कि उसकी बहन रो रही है। इससे पहले वो उसकी दिलजोई के लिए आगे बढ़ती। सोहेब और ज़मीर आंधी तूफान की तरह किचन में दाखिल हुए थे। नासापी, सोहेब ने उसे कंधों से पकड़कर सीधा किया था। बहुत अफसोस की बात है, मैं कम से कम आप जैसी बहादुर लड़की से ये तवक्को नहीं कर रहा था। वो झुककर उसकी आंखों में देखते हुए बोला, आपको है ना चाचू की आदत। अब के ज़मीर भी उसके करीब आकर बोला, लेकिन हर चीज़ की एक हद होती है। मुझे समझ नहीं आता पापा को हमसे क्या दुश्मनी है। अगर उनका कोई बेटा नहीं तो यह हमारा कसूर है। उसके सवाल पर ज़मीर ने बेचारगी से सोहेब को देखा। आप ही छोड़ें ये फजूल बातें। ये फजूल बातें नहीं सोहेब, पापा हर दफ़ा हमारी बेइज्जती करते हैं। आप ही बेइज्जती गैरों के सामने होती है, अपनों के सामने नहीं। वहाँ सब आपके अपने थे। क्या किसी ने आपको बुरा कहा या चाचू का साथ दिया? अभी तक इन्हें पापा और ताया जी डांट रहे हैं, और अगर आप चाहती हैं तो मैं भी इन्हें डांट आकर आता हूँ कि इनकी हिम्मत कैसे हुई वो मेरी गबरू जवान बहन के होते हुए बेटा ना होने का शिकवा करते हुए मेरी आप ही की मूछें बना दें। वो क्या किसी लड़के से कम है? सेब की मिसाल पर वो बेसाख्ता अंदाज में चीखने के बाद हंस पड़ी थी। कब से कोने में गुमसुम खड़ी अलीना ने बहन को हंसते देखकर गहरी सांस ली थी। ये हुई ना बात, और ये मैं आपके लिए लाया हूँ। सोहेब ने जैकेट की जेब से 2 पैकेट निकालकर उसकी तरफ बढ़ाए। नाज ने सवालिया नज़रों से उसे देखा। आपका तोहफा है, और इनकार का सवाल ही पैदा नहीं होता। बहनें भाइयों से हक से लेती हैं, और ये तो फिर मैं अपनी खुशी से लेकर आया हूँ। नाज ने नज़रें उठाकर सोहेब का चेहरा देखा। उसकी आंखें यकायक पानियों से भर आई थीं और वो बेसाख्ता उसके साथ लग गई। आप ही, मैं आपको बहन कहता ही नहीं मानता हूँ, वो उसके सर को सहलाते हुए बोला। अब छोड़ेंगे रोने धोने का प्रोग्राम और ट्रीट का बंदोबस्त करें। मैंने आपसे ज़बरदस्त ट्रीट लेनी है। हाँ, जो तुम कहो, नाज आंसू साफ करते हुए बोली। और आप ही, मेरा तोहफा उधार रहा क्योंकि मेरी ज़रा जेब खाली चल रही है। ज़मीर कान खुजाते हुए बोला। तुम्हारी जेब भरी कब होती है? नाज ने उसके सर पर चिप लगाते हुए कहा तो वो मुस्कुराकर सर खुजाने लगा। और तुम क्या खड़ी हमारी बातें सुन रही हो? चाय बनाओ, वो अलीना को देखकर बोला, और वो जो कुछ देर पहले सोहेब के लिए अच्छा सोच रही थी अपनी सोच पर लानत भेजी।
आप या आपकी बहन बिल्कुल आपकी उलट है। आप इतनी स्टाइलिश हरफन मौला, मुस्कुराहट आपके होंठों से जुदा नहीं होती, जबकि ये। उसने अलीना को देखकर बुरा सा मुंह बनाया। हर वक्त सड़ा हुआ अंदाज। बंदा हंसता हुआ अंदर आता है और इसका चेहरा देखकर ऐसे लगता है पता नहीं कौन सा गम सवार हो गया है। निकम्मी, चाय तक बनानी नहीं आती, सुड़ करके रंग अलग काला हो गया है, कौन करेगा इसे शादी। आखिर में वो पटरी से उतर गया। अलीना अपनी इतनी बेइज्जती पर जैसे फट पड़ी। कोई ना करे शादी, कम से कम आपके पास नहीं आऊँगी। उसकी बात पर ज़मीर के साथ नाज भी मुस्कुरा दी थी। अलीना को नाज समेत सब पर गुस्सा आ रहा था, जो उसका मजाक उड़ाए जाने पर मुस्कुरा रहे थे। अपनी शक्ल देखी है चुहिया, मेरा दिमाग खराब है जो मैं तुमसे शादी के बारे में सोचूं। इतनी हसीन लड़कियां मेरे आगे पीछे पड़ती हैं, इनमें कभी मैंने लिफ्ट नहीं करवाई। तुम तो फिर शक्ल और अकल दोनों से पैदल हो। वो वाकई नाज की तरह खूबसूरत पुरइत्माद नहीं थी, जो मुकाबिल को अपनी खूबसूरती या बातों से ढेर कर लेती, लेकिन इतनी कमतर भी नहीं थी जो सोहेब उसका मजाक उड़ाता। उसका बस रोने पर चलता था और वही कर सकती थी। उसकी आंखों में आंसू देखकर ज़मीर सिटपटा गया था, जबकि नाज ने बेसाख्ता आगे बढ़कर उसे गले लगाया था। सोहेब, तुम मेरी बहन को तंग मत किया करो। नाज ने खफगी से उसे देखा। और तुम भी किसकी बातों को दिल पर ले रही हो, जानती हो वैसा ही है। तसल्ली देने से हकीकत नहीं बदल सकती। चुहिया भी कभी खूबसूरत हो सकती है। वो फिर मजाक उड़ाने से बास नहीं आया था। अलीना ने ज़ोर ज़ोर से रोते हुए चेहरा नाज के कंधों पर रख दिया था। सोहेब, अपना मुंह बंद करो और जाओ बाहर, खबरदार जो अब दोबारा मेरी बहन का नाम बिगाड़ा। अब के नाज गुस्से से बोली। वो वैसे ही तुम्हें पसंद नहीं करती। वो जो बाहर जा रहा था एकदम रुका और आंखें खोलकर नाज के पहलू में लगी अलीना को देखने लगा। तो मैं क्या इसे पसंद करवाने के लिए मरा जा रहा हूँ? मैं तो आज सो नहीं सकूंगा। मिस वर्ल्ड हुस्न की देवी अलीना अलीम सोहेब राशिद को सख्त नापसंद करती है। और मेरे खुदा, अब मेरा क्या होगा? वो दरवाजे के साथ लगकर रोने की अदाकारी करने लगा। नाज ने बड़ी मुश्किल से मुस्कुराहट रोककर ज़मीर को इशारा किया, जो उसे खींचता हुआ बाहर ले गया। बाहर निकलते ही वो दोनों हंसते हंसते लूट-पुट हो गए थे। फाखरा घर में दाखिल होते ही राशिद साहब ने गुस्से से फाखरा को आवाज़ दी थी, और वो जो काम वाली मासी से स्टोर की सफाई करवा रही थी घबरा कर बाहर निकली। क्या हुआ राशिद, खैरियत है? राशिद को गुस्सा कम ही आता था, और अगर आज वो गुस्से में दिखाई दे रहे थे तो ज़रूर कोई वजह थी। सोहेब कहाँ है? क्यों, क्या हुआ? वो घबरा कर पूछने लगी। मैं क्या पूछ रहा हूँ, कहाँ है वो अब हलक के बल चिल्लाए। वो घर पर नहीं मिला, नहीं है, बुलाओ उसे जहाँ भी वो है, कहकर वो उसके कमरे की तरफ बढ़ गए, जबकि वो परेशानी से सोहेब का नंबर मिलाने लगी। राशिद अभी तक सोहेब के कमरे में थे, जबकि वो परेशानी से गेट के सामने ठहर रही थीं। 15 मिनट बाद उन्होंने उसकी बाइक की आवाज़ सुनी थी। अगले लम्हे वो गेट के अंदर था। खैरियत अम्मी, आपने इतनी इमरजेंसी में मुझे क्यों बुलवाया? वो परेशान से उनका चेहरा देखने लगा। तुम्हारे पापा बहुत गुस्से में हैं। क्यों? वो हैरान हुआ। पता नहीं, लेकिन मुझे लगता है इन्हें गुस्सा तुम पर है। वो तुम्हारे कमरे में है। फाखरा के कहने पर वो सर हिलाकर अपने कमरे की तरफ जाने लगा। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। फाखरा भी उसके पीछे थी। आहट पर राशिद ने मुड़कर देखा, और उसे देखते ही उनका जलाल उनके चेहरे पर लपकने लगा। उन्होंने बेसाख्ता आगे बढ़कर उसे बाजू से पकड़ा। ये क्या है? राशिद ने अपनी हथेली उसके सामने फैलाई, जिसमें सिगरेट की डब्बियां थीं। हैरान परेशान खड़ी फाखरा बेसाख्ता 2 कदम आगे आई थी। मैं पूछ रहा हूँ ये क्या है? अब के राशिद साहब जोर से बोले। मुझे नहीं मालूम पापा, मैं नहीं जानता ये कहाँ से आई। ये सिगरेट मेरे नहीं है। तुम्हारे नहीं तो तुम्हारे कमरे में, तुम्हारी साइड टेबल की दराज में कहाँ से आए? तुम सिगरेट पीते हो? सोहेब, फाखरा रूहानसी होकर बोले। अम्मी, मैंने आज तक कभी सिगरेट को हाथ भी नहीं लगाया। मैं कसम खाकर कह रहा हूँ। माँ के आंसू और बाप का गुस्सा देखकर वो परेशान हो रहा था। फिर ये कहाँ से आए? राशिद एक बार फिर धाड़े। सोहेब ने सिर्फ एक लम्हे के लिए सोचा और फिर सच बोल दिया। ये ज़मीर के सिगरेट हैं, वो सिगरेट पीता है। फाखरा ने होठों पर हाथ रख लिया, जबकि राशिद साहब ने डबिया फर्श पर पटक दी। बकवास करते हो तुम। अपनी गलती अब तुम ज़मीर पर डाल रहे हो, और उसके लिए तुम्हारा क्या जवाब है? क्या ये भी ज़मीर ने किया है? उन्होंने उसकी मार्कशीट उसके आगे की। वो पूरे 2 मज़ामीन में फेल था। बोलो, ये भी ज़मीर ने किया है? अब के सोहेब कुछ बोला नहीं, उसका सर झुका था। ये देख लिया ना लाड प्यार का नतीजा। पढ़ाई में सिफर, गलत हरकतें, ऊपर से झूठ, और एक और कारनामा सुनो अपने सपूत का। जवान हो गया है तुम्हारा बेटा, लोगों की बेटियों का पीछा करता है, उनके घर फ़ोन करके इन्हें तंग करता है। वो देख सोहेब को रहे थे, लेकिन मुखातिब फाखरा से थे, जिनके चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था। सोहेब ने चौंक कर सर उठाया। ये राबिया कौन है? मैं नहीं जानता पापा, वो हैरान होकर बोला। लेकिन अगले ही लम्हे राशिद साहब का ज़ोरदार थप्पड़ उसको दिन में तारे दिखा गया। वो जैसे सख्ते में आकर बाप का चेहरा देखने लगा। जब से इसने होश संभाला था, उसे याद नहीं पड़ता था कि उसके माँ या बाप ने उस पर हाथ उठाया हो। फाखरा ने बेसख्ता अंदाज में आगे बढ़कर राशिद साहब का हाथ थामा था। क्या कर रहे हैं राशिद? इन्होंने सोहेब का सदमे से भरा चेहरा देखकर राशिद को टोका था। एक थप्पड़ से तुम्हारी यादाश्त वापस नहीं आई, या मैं खुद याद करवाऊँ?
सोहेब अब भी कुछ नहीं बोला, लेकिन उसके भींचे हुए होंठ उसके गुस्से की तर्जुमानी कर रहे थे। राबिया वो लड़की है जिसका तुम रोज़ कॉलेज तक पीछा करते हो, उसके घर फ़ोन करते हो। आज उसके वालिद मेरे दफ्तर आए थे कि मैं तुम्हें समझाऊं, नहीं तो वो तुम्हें समझाएंगे। राशिद साहब ने फाखरा को बताने के बाद उसे देखा। मैं इस नाम की किसी लड़की को नहीं जानता। सोहेब इस दफ़ा एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोला था, क्या ये तुम्हारी बाइक का नंबर नहीं? उन्होंने उसकी बाइक का नंबर दोहराया। या ये तुम्हारा मोबाइल नंबर नहीं? तुम्हारे किए सब बेहुदा मैसेजेस भी उन्होंने पढ़ाए मुझे, और मेरा दिल चाहा ज़मीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। क्या हमने तुम्हें ये सिखाया है? तुम्हारी अपनी कोई बहन नहीं तो क्या तुम्हें किसी और लड़की की इज़्ज़त का भी ख्याल नहीं? पापा, मैं कह रहा हूँ ना कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। ये सब ज़मीर की हरकत है। वो मेरी बाइक लेकर जाता था और मेरा मोबाइल भी इस्तेमाल करता था, और राबिया नामी लड़की से उसकी दोस्ती थी। उफ सोहेब, बंद करो इस बकवास को। क्यों तुम बार बार अपनी गलती ज़मीर पर डाल रहे हो? सब जानते हैं वो ऐसा लड़का नहीं। सोहेब ने बेबसी से अपने माँ बाप को देखा। बेहतर होगा तुम अपनी गलती मान लो। राशिद साहब के जताते हुए अंदाज पर उसने संजीदा नज़र उस पर डाली। जब मैंने कोई गलती नहीं की तो मैं कैसे इसे मान लूँ? तुम नहीं मानोगे। मैंने कुछ नहीं किया पापा, वो मज़ीद संजीदगी से बोला। ठीक है, तो तुम जैसे नाफरमान लड़के की मेरे घर में कोई जगह नहीं। मैं मज़ीद तुम्हारी वजह से बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम जा सकते हो। राशिद फाखरा के जैसे दिल पर घोंसा सा लगा था। ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? वो बच्चा है, बच्चों से गलतियाँ हो जाती हैं, तो इसे कहो अपनी गलती माने। उन्होंने कहकर रुख मोड़ लिया तो फाखरा ने इल्तजाई अंदाज में उसका बाजू थामा। सोहेब बेटा, हम तुम्हारे वालिदैन हैं, अगर तुमसे गलती हुई है तो मान लो, हम माफ़ कर देंगे। अम्मी, अगर मैंने ऐसा कुछ किया होता तो मैं ज़रूर मान लेता, लेकिन किसी दूसरे की गलती क्यों मैं अपने सर लूँ? आप ज़मीर से जाकर क्यों नहीं पूछती? कहकर वो रुका नहीं था। सोहेब, फाखरा उसको पुकारती हुई इसके पीछे भागी थी, जबकि राशिद साहब नढाल होकर वहीं बैठ गए थे। ज़ोर से आती आवाज़ सुनकर नाज और अलीना ने पहले एक दूसरे को देखा और फिर दोनों तेज़ी से बाहर आई थी, जहाँ शमीम नासरा को सोहेब की कहानी सुना रही थी। अंधेर मचा दिया इस लड़के ने, गलतियाँ खुद करके नाम मेरे मासूम बेटे पर लगा दिया। मैं कब से इस लड़के की हरकतें देख रही थी और मैंने फाखरा को आगाह भी किया था, मगर मजाल है कोई ध्यान दिया हो। अब खुद ही भुगत रहे हैं। भाई सच बात तो यह है, नेकी का तो ज़माना ही नहीं रहा। लेकिन आपी, सोहेब तो बिल्कुल ऐसा नहीं। तो मैं क्या झूठ बोल रही हूँ? नाज की तरफदारी शमीम को बुरी लगी थी। राशिद तो उससे इतना नाराज़ था कि उसे घर से निकालने के दर पे था। अब फाखरा उसे कनाडा भेज रही है, अपने भाई के पास। नाज वापस कमरे में आ गई और उसके पीछे अलीना भी। आप कहाँ जा रही हैं? उसे जूता बदलते देख अलीना ने पूछा। सोहेब से मिलने, क्योंकि मुझे इस कहानी पर यकीन नहीं आ रहा जो ताई जी सुना रही हैं। अलीना ने बुरा सा मुँह बनाया। पर मुझे तो कोई शक नहीं, मुझे तो शुरू से इनकी हरकतें पसंद नहीं, और ये लड़की वाली बात, इस पर तो मुझे 100% यकीन है। वो है ही ऐसे बदकिरदार। आखिरी लफ्ज़ उसने ज़ेरे लब कहा था। नहीं, वो शरारती है, मुंह फट है, लेकिन बदकिरदार नहीं। नाज गुस्से से उसे देखकर बोली, मैं आती हूँ। वो मज़ीद कुछ कहे बगैर बाहर निकल गई, जबकि अलीना ने मुस्कुराकर कंधे उचकाए और सोचा कि अल्लाह ने बदला ले लिया जो सलूक मुझसे करता है। वो दरवाज़ा खटखटाकर अंदर आई तो सोहेब बेड पर लेटा था। दरवाज़ा खुलने पर उसने गर्दन घुमाकर देखा और उसे देखकर एकदम उठ खड़ा हुआ। आप ही आए ना? उसके मुस्कुराने पर नाज बगौर उसका चेहरा देखती हुई उसके साथ बैठ गई। वो उसे सिर्फ 2 दिनों में काफ़ी कमज़ोर लग रहा था। आप ही कोई इल्ज़ाम लगाने आई हैं? उसके लहजे और अल्फाज पर वो तड़प उठी थी। सोहेब, मैं लगाऊंगी तुम पर कोई इल्ज़ाम? और दूसरी बात, कोई कुछ भी कहे, मुझे तुम पर पूरा यकीन है। मैं कोई तस्दीक मांगने नहीं आई। मुझे बस सुनकर इतनी तकलीफ़ हुई कि मैं इसी तरह उठकर आ गई। खुशी हुई आप ही कि किसी को तो मुझ पर यकीन है, वरना मेरे अपने माँ बाप तो मेरा यकीन ही नहीं करते। ऐसा नहीं सोहेब, इनको तुम पर पूरा यकीन है। उसने सर झटका। ये यकीन है कि बात सुने बगैर किसी की बातों में आकर मुझ पर फर्द जुर्म आयद कर दिया, किसी की गलती मुझ पर थोप दी। तुम्हें इन्हें सच्चाई बतानी चाहिए थी, कोशिश की थी। वो मायूसी से बोला। सब कुछ जो ज़मीर ने किया वो उसने मुझ पर लगा दिया और मेरे बाप ने यकीन भी कर लिया। बहरहाल उसने गहरा सांस लिया। मैं अब रहना ही नहीं चाहता यहाँ। नाज ने चौंक कर उसे देखा। मतलब? सोहेब ने नज़रें घुमाकर नाज का चेहरा देखा। मैं मामू के पास जा रहा हूँ और वहीं रहूँगा, क्योंकि आप ही मैं इन लोगों के दरमियान नहीं रह सकता जो मुझ पर इत्मीनान नहीं करते, जो मेरे किरदार पर शक करें, जिनको मुझे सफाइयाँ देनी पड़े। मैं इनके साथ रिश्ता कायम नहीं रख सकता। उसकी बात से नाज को अंदाज़ा हो गया कि उसका इरादा पुख्ता है। नाज की इससे जो मोहब्बत थी उसकी वजह से इसे इसके जाने का दुख हो रहा था। यही बात उसकी आंखों में आंसू ले आई, जिसे देखकर सोहेब भी परेशान हो गया। आप ही प्लीज़, आप रोई नहीं। उसने नाज का हाथ थाम लिया। मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ। कब जा रहे हो? वो उसका चेहरा देखते हुए बोली, आज रात को। इतनी जल्दी? वो बेसाख्ता बोली
और अगर मैं ना आती तो तुमने मिलना भी नहीं था मुझसे। उसके कहने पर वो नज़रें चुरा गया। अभी मैं कुछ ना करते हुए भी मुजरिम बन गया हूँ, और मेरे अपनों में ही कुछ चेहरे ऐसे हैं जो मैं देखना नहीं चाहता, इसलिए जा रहा हूँ। शायद दूर रहूँ तो भूल सकूँ। बहरहाल वो गहरा सांस लेकर बोला, आपसे मैं हमेशा राब्ते में रहूँगा, ठीक है? और अपना बहुत ख्याल रखना। और ये मत समझना कि तुम पर कोई यकीन नहीं करता, सब करते हैं, और सच्चाई ज़्यादा देर छुपती नहीं, कभी ना कभी सामने आ जाती है। तुम अपना दिल किसी की तरफ से बुरा मत करो। वो उसका गाल थपथपाकर बोली तो वो मुस्कुरा दिया। वो लाउंज में दाखिल हुई तो वो खाली था। हालांकि कुछ देर पहले उसे आवाज़ें आ रही थीं। उसने सोफे पर बैठकर दोनों पैर भी ऊपर रख लिए और रिमोट उठाकर टीवी चैनल बदलने लगी। तभी शमीम हाथ में लिफाफा लिए अंदर दाखिल हुई। अम्मी, नाश्ता मिलेगा? शमीम ने सोफे पर बैठने से पहले गुस्से से उसे घूरा। हो गई तुम्हारी सुबह? दोपहर का 1:30 बज रहा है। उफ हो अम्मी, अब सुबह सुबह लेक्चर शुरू ना कर दें। वो बेजार सा चेहरा बनाकर बोली, ये लेक्चर है? ये तुम्हारी माँ है। माँ से खिदमत करवाने की तुम्हारी उम्र में लड़कियाँ सारा घर संभाल लेती हैं, और तुम माँ को कहती हो तुम्हें नाश्ता बना कर दे। आपने नहीं देना तो साफ बता दें, इतना दिमाग क्यों पका रही हैं? काशफा गुस्से से बोलती हुई बाहर निकल गई, जबकि अपनी नाखल्फ औलाद की जुबान को शमीम कितनी देर कोसती रही। काशफा जब वापस आई तो उसके हाथ में चाय का मग था। ये क्या है? शमीम के हाथ में पकड़ी तस्वीरों को देखकर काशफा ने पूछा। ज़हेब के लिए। शमीम के जवाब पर काशफा ने अबरू झुकाए। भाई से पूछा? इसी क्यों पूछूं? वो माथे पर बल डालकर बोली, क्योंकि शादी भाई ने करनी है, और आपको पता है कि वो लड़की उनमें से कोई नहीं। काशफा के जताते हुए अंदाज पर एक लम्हे के लिए इनके हाथ रुके थे। जानती हूँ, इसीलिए तो कर रही हूँ, क्योंकि वो जो चाहता है मैं ऐसा नहीं चाहती। नाज मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। काशफा उनके अंदाज पर मुस्कुराई थी। पसंद तो वो मुझे भी नहीं, लेकिन यहाँ बात मेरी या आपकी पसंद की नहीं, ये भी जानती हूँ, लेकिन मुझे जो करना है वो तो मैं करूँगी। काशफा ने बगौर उनका चेहरा देखा और कंधे उचकाकर टीवी की तरफ मुतवज्जो हो गई। उसे अपनी माँ के मंसूबे की कामयाबी का 100% यकीन था। ज़ेब, ये देखो। वो तस्वीरों वाला लिफाफा हाथ में लिए अंदर आ गई। ये क्या है अम्मी? ज़ेब ने कुछ हैरान होकर वो लिफाफा थामा। ज़ेब के साथ बाकी सबकी नज़रें भी इस लिफाफे पर ठहर गईं। पहली तस्वीर के बाद दूसरी, तीसरी और फिर चौथी तस्वीर देखने के बाद वो हैरान नज़रों से माँ का चेहरा देखने लगा। ये क्या है? उसके पूछने पर साथ बैठे ज़मीर ने तस्वीरें उसके हाथ से ले लीं। ये लड़कियों की तस्वीरें हैं, इनमें से जो तुम्हें अच्छी लगे बता दो, ताकि वहाँ मैं रिश्ते की बात चला लूँ। ज़ेब के लिए ये बात इतनी अचानक थी, वो कुछ लम्हों के लिए बोल ही नहीं सका। 30 साल के तुम होने वाले हो। पिछले 2 सालों से मैं तुम्हारे पीछे लगी हूँ, शादी कर लो। हर बार तुम्हारे टाल मटोल होती है। इस टाल मटोल के पीछे जो भी कोई वजह हो, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं। मुझे बस अब तुम्हारी शादी करनी है। उन्होंने ज़हेब को कोई मौका नहीं दिया कि वो नाज का नाम ना ले सके, और इतना वो भी जानती थी कि बाप के सामने वो लिहाज में नाज का नाम नहीं लेगा। भाई, ये वाली लड़की सबसे बेहतर है। ज़मीर ने शोखी से एक तस्वीर उसके सामने की तो काशफा भी उठकर भाइयों के करीब आ गई। शमीम बेगम, मेरा ख्याल है इतना बड़ा फैसला लेने से पहले वहाँ मशवरा करना ज़रूरी होता है। सरवर साहब बड़ी संजीदगी से पूछ रहे थे। मैंने अभी तो कोई फ़ैसला नहीं किया, अभी सिर्फ तस्वीरें दिखाई हैं, फिर बाहिमी मशवरे से ही फ़ैसला होगा। ठीक है, अगर तुम्हें ज़हेब की शादी का इतना ही शौक़ है तो कर देते हैं, लेकिन इसके लिए ज़रूरी नहीं घर घर जाकर बच्चियों को देखा जाए, जबकि घर में बच्चियाँ मौजूद हैं। शमीम के सर पर धमाका हुआ था। वही हुआ जिसका डर था। मतलब बड़ी दिक्कत से इनके मुँह से ये लफ्ज़ निकला। मैं नाज की बात कर रहा हूँ। मैंने शुरू से ही सोच रखा है कि ज़हेब की शादी नाज से होगी। ज़हेब जो परेशानी से सोच रहा था कैसे नाज के बारे में बात करे, एकदम गहरा सांस लेकर पुरसुकून हुआ था। काशफा ने माँ की तरफ देखा। वो जानती थी वो इस वक्त अपना गुस्सा दबा रही हैं। क्यों, तुम्हें कोई एतराज़ है? सरवर साहब ने एतराज़ के बारे में ऐसे पूछा जैसे कह रहे हो एतराज़ करके देखो। जब आपने फैसला कर लिया तो मैं क्या कह सकती हूँ? नहीं, तुम कह सकती हो। उन्होंने जैसे फराग दिली का मुजाहरा किया। मुझे ज़हेब के लिए नाज पसंद नहीं। क्यों? सरवर साहब ने माथे पर बल डालकर पूछा, जबकि ज़हेब ने भी बड़ी संजीदा नज़र डाली उन पर। जोड़ नहीं बनता दोनों का। नाज की काबिलियत से आप बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। हमेशा टॉप करती रही है, और 2 साल से मल्टीनेशनल कंपनी में बहुत अच्छी पोस्ट पर ज़बरदस्त तनख्वाह के साथ काम कर रही है, जबकि ज़हेब ग्रेजुएट नहीं। ये अलग बात है कि ये बात हमारे अलावा किसी और को पता नहीं। और दूसरा, ज़हेब नौकरी नहीं करता, वहाँ से कभी हाँ नहीं होगी, उल्टा हमारी बेइज्जती होगी। बस ये बात थी। सरवर साहब ने जैसे नाक से मक्खी उड़ाई। ये तालीम, शक्ल सूरत और काबिलियत, ये बातें गैरों में देखी जाती हैं, अपनों में नहीं। और तुम्हें क्या लगता है अपनी इतनी काबिल भतीजी को मैं गैरों में भेज दूंगा? कभी नहीं। और जहाँ तक हाँ या ना की बात है, मैं जानता हूँ मेरा भाई कभी मुझे ना ही नहीं कर सकता, क्योंकि ज़हेब कोई एतराज़ नहीं। आखिर में इन्हें ख्याल आ ही गया कि जिसकी शादी करवानी है इससे भी पूछ लिया जाए। नहीं अबू, आपकी खुशी में मेरी खुशी है। उसके कहने पर ज़मीर और काशफा ने मुस्कुराते हुए उसका चेहरा देखा। तो अबू, इनमें से कोई पसंद कर लो।
ضمیر نے شرارت سے ان تصویروں کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں بیٹا جی، تمہیں بھی زحمت کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ تمہارے لیے بھی میں سوچ چکا ہوں۔ میں ناز کے ساتھ علینا کا بھی ہاتھ مانگنے والا ہوں۔ انہوں نے شمیم بیگم کے سر پر ایک اور دھماکہ کیا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تھی۔ شمیم دونوں ہاتھوں میں سر دیے بیٹھی تھیں۔ ایک نظر اسے دیکھ کر دوبارہ پہلے والی پوزیشن میں چلی گئیں۔ امی کیا ہو رہا ہے؟ آپ نے ابو کو منع کیوں نہیں کیا؟ ایک ناز باجی کو برداشت کرنا مشکل تھا، اوپر سے یہ علینا۔ آپ جانتی ہیں مجھے کتنی بری لگتی ہے۔ میں بطور کزن اسے پسند نہیں کرتی۔ بھابھی بنانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور ابو نے کیا تماشا بنایا ہوا ہے؟ جو وہ حکم دیں، چاہے ہمیں پسند ہو یا نہیں، ہمیں کرنا ہوگا۔ کیا شادیاں بھی کوئی یوں تھوپی جاتی ہیں؟ کل میری شادی کی بات ہو تو ابو کہہ دیں گے۔ مجھے بھی زحمت کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ میرے بارے میں سوچ چکے ہیں۔ تو یہ ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ میں مان جاؤں گی۔ مجھ پر یہ فارمولہ اپلائی کرنے کی کوشش بھی نہ کریں۔ میرے ساتھ زبردستی کی نا تو میں گھر سے ہی بھاگ جاؤں گی۔ اتنے اشتعال سے بولنے کے بعد اس کا سانس پھول گیا۔ امی آپ سن رہی ہیں نا؟ اپنی بات کا رد عمل نہ دیکھ کر اس نے ان کا کندھا ہلایا تھا اور وہ جیسے پھٹ پڑی تھیں۔ تم نے جو بکواس کی ہے سن لی ہے میں نے۔ تم نے بھی جو کرنا ہے کرو میری بلا سے۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، دروازہ کھٹکھٹا کر ضمیر اندر آیا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ آپ سب کمروں میں کیوں گھس گئے ہیں؟ وہ مسکرا کر کہتا ہوا بیڈ پر لیٹ گیا، جبکہ شمیم اور کاشفہ نے قہر بھری نظروں سے اس کی مسکراہٹ دیکھی۔ کیا ابو نے آپ کے لیے جو فیصلہ کیا آپ اس سے خوش ہیں؟ کاشفہ کے سوال پر شمیم نے بھی اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ میں ناخوش بھی نہیں ہوں، لیکن آپ لوگوں کا موڈ کیوں خراب ہے؟ اب کہ اس نے غور سے اپنی ماں اور بہن کے بگڑے ہوئے تاثرات کو دیکھا، کیونکہ امی کو نہ ناز بازی پسند ہے اور نہ علینا۔ کاشفہ کے کہنے پر وہ سوالیہ نظروں سے ماں کا چہرہ دیکھنے لگا۔ کیوں امی، آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ بس ہے اعتراض، اور کسی کو ناپسند کرنے کے لیے ضروری نہیں کوئی وجہ ہو۔ اچھا، وہ مسکرایا تھا۔ اچھی منطق ہے یہ، یہی منطق آپ نے ابو کو بھی دینی تھی۔ میرے ساتھ زیادہ بکواس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی اپنے باپ کا ڈراوا دو مجھے۔ ضمیر اٹھ کر ان کے قریب آ گیا۔ امی، ناز باجی زہیب بھائی کو پسند ہے۔ زہیب بھائی بہت خوش ہے اس رشتے سے، وہ تو میں شروع سے ہی دیکھ رہی ہوں۔ تم اپنی بات کرو۔ اب کہ انہوں نے تیکھی نظروں سے اسے دیکھا۔ خیر میری تو شروع سے ایسی کوئی خواہش نہیں تھی، لیکن جب ابو نے علینا کا نام لیا تو مجھے کوئی حرج بھی نہیں لگا، کیونکہ میرے جیسے آدمی کے ساتھ گزارا کرنے کے لیے علینا جیسی الو لڑکی ہی صحیح رہے گی۔ زیادہ چون چراں کرنے والی لڑکیاں مجھے پسند بھی نہیں۔ اور دوسری اہم بات، میں علینا کی تجویز سے نہ کر کے ابو سے دشمنی مول نہیں لے سکتا۔ ابھی تک میں بیکار ہوں اور ابو کی کمائی پر چل رہا ہوں۔ نہ کر کے فاقو مرتا، کہہ کر اس نے بہن اور ماں کی شکل دیکھی جو اس کی بات سے اتفاق کر رہی تھیں۔ ویسے تم دونوں بھائیوں نے کبھی یہ سوچا ہے کہ تم لوگوں کی ماں کے بھی کچھ ارمان ہیں؟ تو امی پورے کریں اپنے ارمان، کس نے روکا ہے؟ کیا خاک پورے کروں اپنے ارمان؟ جہیز کے نام پر تنکا بھی نہیں ملنا۔ بیٹیوں کی مائیں کیا کچھ نہیں کرتی، اور میں تو بہویں بھی اپنی پسند سے نہیں لا سکتی۔ اور وہ دونوں بہنیں تمہارے باپ کی چہیتیاں ابھی سے میرے سینے پر مونگ ڈلتی ہیں، بعد میں پتہ نہیں کیا کریں گی۔ آخر میں انہوں نے اپنی آواز میں رکت پیدا کر لی تھی۔ ضمیر نے انہیں بازو کے گھیرے میں لے لیا۔ کیوں فکر کرتی ہیں امی؟ زہیب بھائی کا تو مجھے پتہ نہیں، لیکن خود کی میں گارنٹی دیتا ہوں، علینا وہی کرے گی جو آپ اسے حکم دیں گی۔ میری طرف سے آپ کو پوری اجازت ہے۔ اس کے بال کھینچے، تھپڑ لگائیں، جھاڑو لگوائیں، برتن دھلوائیں، جو مرضی کروائیں۔ شمیم نے جانتی نظروں سے اپنے ہونہار بیٹے کا چہرہ دیکھا۔ جہاں مذاق کی رمق بھی نہ تھی، ان کے جلتے کلیجے میں کچھ تو ٹھنڈک پڑی تھی۔ ناصرہ اور علیم نے حیرت سے ٹیبل پر پڑے مٹھائی کے ٹوکرے کو دیکھا تھا۔ خیریت بھائی صاحب، یہ کس خوشی میں؟ سب سے پہلے علیم نے سوال کیا۔ بتاتا ہوں، ذرا راشد اور فاخرہ بھی آ جائیں۔ ناز نے بے ساختہ علیم کا چہرہ دیکھا، جو بھائی اور بھابھی کے انداز سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ناز بیٹا، تم ذرا اتنی دیر میں اچھی سی چائے بنا کر لے آؤ۔ جی تایا جی، وہ مسکرا کر کہتی ہوئی کچن میں آ گئی، جہاں علینا پہلے سے موجود تھی اور چائے کا پانی رکھ چکی تھی۔ یہ تایا جی اتنی مٹھائی کیوں لے کر آئے ہیں؟ علینا کے لہجے کے ساتھ چہرے پر بھی الجھن تھی۔ شاید زہیب یا ضمیر کی نوکری لگ گئی ہو، یا ہو سکتا ہے ان کا رشتہ طے کر دیا ہو۔ ناز کیبنٹ سے کپ نکالتے ہوئے بولی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا رشتہ مانگنے آئے ہوں۔ علینا نے شرارتی انداز میں مذاق کیا تھا، لیکن ناز کو اس کا یہ مذاق بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ علینا، مجھے اس قسم کا بیہودہ مذاق بالکل پسند نہیں۔ علینا نے ایک نظر بہن کے ناراض چہرے کو دیکھا تو خاموش ہو گئی۔ السلام علیکم۔ فاخرہ اور راشد ایک ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ آؤ بھائی فاخرہ اور راشد، تم لوگوں کا ہی انتظار ہو رہا تھا۔ خیریت بھائی صاحب، اتنی ایمرجنسی میں بلوایا؟ فاخرہ نے حیرت سے مٹھائی کے ٹوکرے دیکھ کر سرور صاحب سے پوچھا۔ میں کوئی سسپینس نہیں رکھوں گا، سیدھی سادی بات کروں گا۔ میں یہاں ناز اور علینا کا رشتہ لینے آیا ہوں۔ مٹھائی اس لیے لے کر آیا ہوں کہ میں پوچھنے نہیں، رشتہ پکا کرنے آیا ہوں، اور مجھے امید ہے میرا بھائی مجھے انکار نہیں کرے گا۔ ناصرہ نے فوراً علیم صاحب کا چہرہ دیکھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ فوراً ہاں کریں۔ بھائی صاحب، دونوں بچیاں آپ کی ہیں، پر اتنی جلدی کیا ہے؟ اور علینا، وہ تو ابھی گریجویٹ کر رہی ہے۔ آخرکار وہ ہمت کر کے بول پڑی۔
जवाबन अलीम साहब ने घूरती नज़र उन पर डालकर इन्हें मज़ीद कुछ कहने से रोका था। नासरा, जांच पड़ताल गैरों में की जाती है, अपनों में नहीं। क्यों, तुम्हें इस रिश्ते पर एतराज़ है? सरवर साहब को नासरा का बोलना बुरा लगा था। नहीं भाई साहब, ऐसी बात नहीं, वो घबरा कर बोली। तभी नाज चाय की ट्रे लिए अंदर आई थी। नाज ने बगौर सबके चेहरे देखे और उसका चेहरा स्पाट था। इन्हें अंदाज़ा नहीं हो सका कि वो सुन चुकी है या नहीं। सब कुछ सुनती देखती फाखरा ने पहले अपने शौहर को सवालिया नज़रों से देखा और इनकी तरफ से मुस्बत इशारा मिलने पर वो बोल उठी थी। माजरत चाहती हूँ, मैं दरमियान में बोल रही हूँ, लेकिन बोलना ज़रूरी है भाई साहब। वो सरवर साहब को मुखातिब करके बोली, जिस तरह आपको नाज पसंद है इसी तरह मुझे और राशिद को अलीना बहुत पसंद है, और ताया ताई होने के नाते हमारा भी कुछ हक बनता है। एक बेटी आपके घर जाएगी तो दूसरी बेटी पर हमारा भी अभी हक बनता है। फाखरा के कहने पर नासरा ने बड़ी ममनून नज़रों से अपनी जेठानी को देखा, जो उनकी नज़रों में देखकर तसल्ली देने के अंदाज में मुस्कुराई थी। हाँ हाँ, क्यों नहीं, अलीना पर तुम्हारा ही हक बनता है। सबसे पहले बोलने वाली शमीम थी, और असूल की बात भी यही है। क्यों सरवर साहब? आखिर में उन्होंने अपने शौहर से पूछा था। सरवर साहब कुछ कहने के बजाय अलीम की तरफ देखने लगे। बोलो अलीम। अब के राशिद साहब भी बोले थे। मैं क्या बोलूँ भाई साहब, मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि यूँ अचानक मेरी परेशानियों का खात्मा हो गया। वो वाकई खुश हो गए थे। सब कुछ आन वाहिद में तय पा गया था, और जिन दो के मुस्तकबिल का फैसला हुआ था वो दोनों खुश नहीं थी, लेकिन यहाँ ज़ुबान खोलने की इजाज़त भी नहीं थी। दरवाज़ा खुलने पर दोनों ने चौंक कर दरवाजे को देखा। जहाँ नाज खड़ी थी वो चुपचाप खामोशी से आकर नासरा के करीब बैठ गई। अभी कुछ देर पहले की बात है जब नाज ने इन्हें अपने कुलीग के बारे में बताया था, जो अपना प्रपोज़ल भेजना चाहता था। अभी वो सोच रही थी कैसे अलीम साहब से बात की जाए कि ये हो गया, जो उनके गुमान में भी नहीं था। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो यूँ अचानक आ जाएंगे और रस्म भी कर जाएंगे, अलीना ने अपनी माँ को कहते हुए सुना था। और अगर आपको पता होता भी तो आप क्या कर सकती थी? जवाबन नाज का लहजा सख्त और जताता हुआ था। नाज प्लीज़। अम्मी, मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। मैं शुरू से ही सुनती आ रही हूँ कि हमारे बाप के लिए बेटियाँ बोझ हैं, और बोझ तो फिर यूँ ही उतारे जाते हैं। ठीक किया पापा ने, मैं इससे ज़्यादा इनसे उम्मीद कर भी नहीं सकती थी। अलीना का दुख कुछ और बढ़ गया। बाप को तो कभी परवाह नहीं थी, और माँ को भी नाज की फ़िक्र थी। किसी ने उससे पूछा भी नहीं कि वो खुश है या नहीं। मैं कोशिश करती हूँ तुम्हारे पापा से बात करने की, नासरा उठते हुए बोली। कोई फ़ायदा नहीं अम्मी, उल्टा आपकी बेइज्जती होगी। छोड़ दें इस बात को, कह रही हूँ ना मैं। वो कहकर लेट गई तो नासरा सर झुकाकर बाहर निकल गई। अलीना को बहन की नापसंदगी पर हैरत हुई थी। उसके नज़दीक ज़हेब भाई बेशक पढ़े लिखे नहीं थे, पर शरीफ थे, नाज को पसंद करते थे। वो उसके नज़दीक हर लिहाज से ज़मीर से बेहतर थे। फिर उसकी बहन खुश क्यों नहीं थी? बाजी आप खुश नहीं? माँ के निकलते ही उसने झिझकते हुए पूछा था। सो जाओ अलीना, मुझे नींद आ रही है, लाइट बंद कर दो। अलीना ने एक नज़र उसकी पुश्त को देखा। वो तो नाज को बताना चाहती थी कि उसे ज़मीर पसंद नहीं, लेकिन वो तो खुद परेशान थी। वो चुप की चुप रह गई और उठकर लाइट बंद कर दी। नासरा ने दूध का गिलास साइड टेबल पर रखा और ख़ुद बैठ के दूसरी कोने में आकर लेट गई। आज मैं बहुत खुश हूँ। अलीम ने टीवी से नज़रें हटाकर उन्हें देखा। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था मेरे दोनों भाई यूँ मेरे सर का बोझ अपने सर ले लेंगे। नासरा ने बेसख्ता गहरा सांस लिया। फिर वही बोझ। पता नहीं आज तक अलीम साहब को यह एहसास क्यों नहीं हुआ कि इनकी बेटियाँ कितनी हसास, नेक और फरमा बरदार हैं, बेटों से बढ़कर हैं। अगर बोझ होती तो यूँ घर बैठे रिश्ते ना आ जाते। उन्होंने गहरा सांस लेकर खुद को बात करने के लिए तैयार किया। आपको इतनी जल्दी हाँ नहीं कहना चाहिए था, कम से कम मुझसे ही मशवरा कर लेते। मैं भी इन बच्चियों की माँ हूँ। अलीम साहब की पेशानी पर सलवटें पड़ गईं। यही तो अफसोस है कि तुम बच्चियों की माँ हो। यही बेटों की माँ होती तो तुम्हारी बात को शायद मैं अहमियत भी देता। क्या बुरा किया मैंने? तुम तो चाहती यही हो कि मेरे भाई मुझसे दूर हो जाएं। वो इतने मान से आए थे और मैं इन्हें इनकार कर देता। इनके तल्ख लहजे पर वो घबरा कर बोली, मेरा मतलब ये नहीं था। अलीना और ज़हेब को लेकर मैं मुतमईन हूँ, लेकिन नाज और ज़मीर के मिजाज में बहुत फ़र्क है। मसलन अलीम साहब अब इनकी तरफ देखते हुए बोले थे, एक तो ज़मीर की ग्रेजुएशन, दूसरा उसकी कोई टोकरी नहीं। वो बहुत जज्बाती और गसीला है, छोटी छोटी बातों पर बरहम हो जाता है। जबकि नाज का आपको पता है वो इन बातों को पसंद नहीं करती। कम से कम नाज के लिए इसी तरह का जीवन साथी होना चाहिए था जिससे इसकी जहनी हम आंगी हो। आखिर ज़िंदगी उससे गुजारनी है। और भाभी वो बिल्कुल खुश नहीं नज़र आ रही थी, और ये तो मैं जानती हूँ। वो नाज को पसंद भी नहीं करती। इनकी आदत से भी आप वाकिफ़ हैं। शादी के बाद नाज का जीना दो भर कर देंगी। बोलिया तुमने? इनकी इतनी तवील बात पर उनकी खामोशी महसूस करके वो समझी कि वो समझ रहे हैं, लेकिन नहीं, ये इनकी गलत फहमी थी। नाज और अलीना की शादी मेरे भाइयों के घर ही होगी, और ये मेरा आखिरी फैसला है। और अगर तुम्हारे अलावा तुम्हारी बेटियों में से किसी को ज़रा सा भी एतराज़ है तो इन्हें को अपना एतराज़ यहीं ख़त्म कर लें। मैं कोई फजूल बात नहीं सुनना चाहता, और अगर मुझे नाज या अलीना से मुतल्लिक कोई भी शिकायत मिली तो मैंने ज़मीन में गाड़ दूंगा। मुझे अपनी इज़्ज़त हर चीज़ से ज़्यादा प्यारी है।
یہ کہہ کر انہوں نے دوبارہ نظریں ٹی وی اسکرین پر ٹکا دیں، جبکہ وہ آنسو پیتی رہ گئیں۔ سہیب کا میسج پڑھ کر وہ لیپ ٹاپ کھول کر بیٹھ گئی تھی۔ کیمرہ آن کرتے ہی سہیب کا مسکراتا ہوا چہرہ ان کے سامنے ہی تھا۔ کیسے ہو میرے بیٹے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں امی، آپ سنائیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ کیا کر رہے تھے؟ کچھ خاص نہیں، ابھی کام سے واپس آیا ہوں، شاور لیا، اب کھانا کھانے لگا ہوں۔ کیا کھانے لگے ہو؟ وہ اس کے آگے رکھی پلیٹ میں دیکھنے کی کوشش کرنے لگی۔ دیکھ لیں۔ اس نے پلیٹ اٹھا کر ان کے سامنے کی۔ اس میں رکھا سینڈوچ دیکھ فاخرہ کا دل برا ہو گیا۔ یہ کھانا ہے؟ اسے کھانا ہی بولتے ہیں امی۔ وہ بڑی رغبت سے سینڈوچ کا نوالا لیتے ہوئے بولا، گھر میں کچھ نہیں بنا تھا؟ مومانی کہاں ہے تمہاری؟ پتہ نہیں، میں آیا تو وہ دونوں گھر پر نہیں تھے۔ اور نتاشا، انہوں نے اپنی بھتیجی کا نام لیا، وہ گھر پر تھی، پر جب میں آیا تو وہ کہیں جا رہی تھی۔ وہ اب سینڈوچ ختم کر چکا تھا اور کوک کا ٹین اس کے ہاتھ میں تھا۔ اسے کہتے وہ کچھ بنا دیتی۔ ان کے کہنے پر اس نے دل کھول کر کہکا لگایا، یہ کینیڈا ہے، پاکستان نہیں، جو میری کزن مجھے مہمان یا گھر کا فرد سمجھ کر ہی اپنا پروگرام منسوخ کر کے میرے لیے کھانا بناتی۔ اور دوسری بات یہ کہ اسے کوکنگ بالکل نہیں آتی۔ وہ ساتھ ساتھ کوک کے گھونٹ بھی بھر رہا تھا۔ خیر چھوڑیں سب، یہ بتائیں آپ سارا دن کیا کرتی ہیں؟ کچھ خاص نہیں، بس بور ہوتی رہتی ہوں، کچھ کرنے کو ہوتا نہیں۔ آج سرور بھائی کا فون آیا تھا کہ سب علیم کے گھر آ جائیں۔ ہم حیران ہوئے، اتنے مختصر نوٹس پر کیوں بلوا لیا؟ وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں، ٹیبل مٹھائی کے ٹوکرے سے بھرا ہے۔ اب کی بار کرسی پر جھولتا سہیب رک گیا اور قدرے آگے کو جھکا۔ خیر تھی، وہ ناز کی بات پکی کرنے آئے تھے۔ سہیب سن کر حیران ہوا، اور چاچو مان گئے؟ مان گئے، خوشی خوشی مان گئے۔ اور آپ ہی وہ خوش تھیں؟ اب کہ وہ پریشانی سے بولا، پتہ نہیں، مجھے اس کا اندازہ نہیں ہو سکا۔ اچھا، وہ سر جھکا کر سوچ میں پڑ گیا، جبکہ فاخرہ سوچ رہی تھی کہ کیسے بات کریں۔ سہیب، تمہارے شادی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میرا؟ وہ حیران ہوا، میرا یہاں کیا ذکر؟ کوئی لڑکی پسند ہے؟ نہیں۔ وہ اب مسکرا دیا تھا، پکی بات ہے نا امی؟ وہ اب کہکا لگا کر ہنس پڑا تھا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، کل بات کریں گے۔ سہیب رکو، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ جی بولیں؟ وہ جمائی رو کر بولا، اگر میں تمہارے لیے کوئی لڑکی پسند کروں تو تمہیں اعتراض تو نہیں ہوگا امی؟ وہ زی چو کر بولا، جو پوچھا ہے وہ بتاؤ۔ نہیں امی، کیا ہوگا، آپ کی پسند میری پسند ہے۔ یقیناً، وہ پھر یقین مانگ رہی تھیں۔ ہاں امی، تو بس پھر تیار ہو جاؤ، میں نے تمہاری منگنی طے کر دی ہے۔ میری منگنی؟ اسے لگا اسے سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ ہاں تمہاری منگنی امی۔ وہ حیرت سے گرنے کے قریب تھا۔ کس سے؟ علینا سے۔ اب کی بار لگنے والا جھٹکا پہلے سے شدید تھا۔ امی یہ سب کیا ہے؟ میری منگنی آپ نے طے کر دی اور مجھ سے پوچھنے کی زحمت تک نہیں کی۔ میں جانتی ہوں بیٹا، پر سب اتنا اچانک ہوا، میں نے سوچا تھا کہ پہلے تم سے بات کروں گی، لیکن آج جب اچانک سرور بھائی نے بلایا تو مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ وہ علینا کی بات کرنے والے ہیں۔ مجھے اور تمہارے پاپا کو بھی علینا بہت پسند ہے۔ اگر ہم اس وقت بات طے نہ کرتے تو اتنی اچھی لڑکی ہاتھ سے نکل جاتی۔ ان کے مسکرانے پر بھی وہ مسکرا نہیں سکا۔ سہیب بیٹا، کیا تمہیں علینا پسند نہیں؟ بالکل نہیں امی، وہ تو ٹوک انداز میں بولا۔ لیکن کیوں بیٹا؟ وہ تو بہت پیاری بچی ہے امی، وہ ہوگی اچھی، لیکن وہ میرے ٹائپ کی نہیں۔ اب اگر میں علینا کو اپنی بیوی کے طور پر دیکھوں تو وہ میرے معیار پر پورا نہیں اترتی۔ بچپن سے میری اس کی کبھی نہیں بنی، عجیب بے وقوف غسیلی سی ہے۔ اس کی باتیں سن کر فاخرہ ہنس پڑی تھی۔ بس اتنی سی بات ہے؟ یہ اتنی سی بات ہے؟ اس نے آنکھیں پھیلائیں۔ ہاں، کیونکہ تم علینا کو ابھی تک کسی زاویے سے دیکھ رہے ہو، 4 سال سے تم نے اسے نہیں دیکھا۔ وہ کافی پیاری ہو گئی ہے، وہ شرارتی انداز میں بولی۔ اور دوسرا بیٹا، لڑکیاں ماں باپ کے گھر ایسی ہی ہوتی ہیں، بچپنا بس رخصت ہو جاتا ہے جب وہ سسرال میں قدم رکھتی ہیں، اور علینا تمہارے لیے بہت اچھی بیوی ثابت ہوگی، یہ میں تم سے کہہ رہی ہوں۔ وہ بولا کچھ نہیں، پر فاخرہ کو اس کا پرسوچ انداز صاف محسوس ہو رہا تھا۔ سہیب، جب تمہاری اپنی کوئی پسند نہیں تو ماں باپ کی پسند پر اعتبار کر کے دیکھو۔ اوکے امی، جو آپ کو ٹھیک لگے۔ فی الحال تو مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ اسے واقعی اتنی تھکن تھی کہ وہ سونا چاہتا تھا۔ دوسرا، ابھی وہ کچھ سوچنا نہیں چاہتا تھا۔ اوکے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھنا۔ آپ بھی۔ اس نے لیپ ٹاپ بند کیا اور گرنے کے انداز میں بیڈ پر لیٹ گیا۔ اگلے کچھ لمحوں میں وہ گہری نیند میں تھا۔ جی کس سے ملنا ہے آپ کو؟ استقبالیہ پر موجود لڑکی نے بڑے مصروف انداز میں اس سے پوچھا۔ مجھے مس ناز علیم سے ملنا ہے۔ اب کہ لڑکی نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ آپ کون؟ میں ان کا منگیتر، اس نے منگیتر پر زور دے کر کہا۔ اس بار اس لڑکی نے کچھ حیرت سے اسے دیکھا اور فون اٹھا کر ایک نمبر ڈائل کیا اور ناز کا پوچھ کر فون بند کر دیا۔ سر، دراصل مس ناز کسی میٹنگ کے سلسلے میں باہر گئی ہیں۔ زہیب کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ کب تک آئیں گی وہ؟ کوئی اندازہ نہیں سر، وہ گھڑی دیکھ کر بولی۔ ٹھیک ہے، میں انتظار کرتا ہوں۔ لڑکی نے کوئی جواب نہیں دیا تھا اور وہ دوبارہ فائل پر جھک گئی تھی، جبکہ وہ اپنے اشتعال کو دبانے کے لیے ٹہلنے لگا تھا۔ آدھا گھنٹہ انتظار کرنے کے بعد جب اس کی ٹانگیں اور ہمت دونوں جواب دے گئے تو اس نے جانے کا سوچا تھا۔ اس سے پہلے وہ باہر نکلتا، اس نے شیشے کے دروازے سے ناز کو ایک خوبصورت آدمی کے ساتھ باتیں کرتے آتے دیکھا۔ اندر داخل ہوتے ہی ناز کی نظر زہیب پر پڑی تو نہ صرف اس کے چلتے قدم رک گئے
बल्कि ज़ुबान भी। वो चेहरे पर हैरत लिए उसकी तरफ बढ़ गई। तुम यहाँ खैरियत है? वो हैरानगी से उसे देखने लगी, क्योंकि आज से पहले घर से कोई यूं नहीं आया था। हाँ खैरियत ही है, तुम्हें लेने आया था, पर तुम तो और ही कहीं निकली हुई थी, उसने तंजिया अंदाज में कहते हुए कटीली नज़रों से नाज के साथ खड़े उस आदमी को देखा। उसकी नज़रों के ताक़ुब में नाज ने कहा, असफर, ये मेरे कज़न ज़हेब और ये मेरे कुलीग असफर हैं। तुमने पूरा तारीफ़ तो करवाया नहीं मेरा, मैं नाज का मंगेतर भी हूँ। ज़हेब के तंजिया और जताते अंदाज पर असफर ने एक नज़र नाज को देखा, जो उसकी तरफ देखने से गुरेज कर रही थी। बहुत मुबारक हो आपको, असफर ने संभल कर ज़हेब से हाथ मिलाया था। ओके नाज, आप बात करें, मैं ये फाइल बॉस को दिखा देता हूँ। वो इन्हें अकेला छोड़कर खुद अंदर की तरफ बढ़ गया। नाज ने गहरा सांस लेकर सवालिया नज़रों से ज़हेब की तरफ देखा। घर में तो तुमसे मुलाकात होती नहीं, तो सोचा यहाँ आकर मिल लो। ये मेरा दफ्तर है ज़हेब, उसने नागवारी को बमुश्किल काबू करके कहा था। जानता हूँ, मैं भी यही समझा था, पर यहाँ तो कुछ और मामला ही लग रहा है। क्या मतलब? ज़हेब की तंजिया अंदाज पर अब वो गुस्से से बोली, कुछ नहीं, अभी चलो मेरे साथ लंच इकट्ठे करते हैं। नाज ने घड़ी की तरफ देखा, अभी मुश्किल है, फिर कभी? क्यों? मंगेतर के साथ जाते तुम्हें मुश्किल लग रहा है, और कुलीग के साथ तो बड़ी खुश नज़र आ रही थी। नाज कोई साफ बात कहना चाहती थी, लेकिन जहाँ वो खड़ी थी वहाँ उसकी इज्जत थी, वो अपना तमाशा नहीं बना सकती थी। सो खामोशी से काउंटर की तरफ मुड़ गई। उस लड़की से कुछ कहा और उसके करीब आकर बोली, चलो। वो दोनों मुकम्मल खामोशी से खाना खा रहे थे जब ज़हेब ने उस खामोशी को तोड़ा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम मेरे साथ आओगी, उसने कोई जवाब नहीं दिया था, बस खामोशी से प्लेट में चम्मच घुमा रही थी। तुम इस मंगनी से खुश नहीं? ज़हेब के सवाल पर उसने नज़रें उठाकर उसे देखा। तुम ये पूछने के लिए मुझे यहाँ लाए हो? ये मेरे सवाल का जवाब नहीं, इस सवाल का जवाब बनता भी नहीं। तुम्हारा रवैया तो यही कहता है कि तुम खुश नहीं, तुम्हारी गलत फहमी है। वो कहकर दाएं तरफ देखने लगी। तो तुम इतनी बेजार और खामोश क्यों हो? मैं तो हमेशा से ऐसी हूँ, ये अलग बात है कि तुमने नोट अब किया है। उसने चम्मच प्लेट में रखकर प्लेट पीछे खिसका दी। ज़हेब अब पुरसोच अंदाज में उसका चेहरा देख रहा था। तुम्हारा ये जो कुलीग अभी तुम्हारे साथ था, ये वही है ना जो पहले भी तुम्हें घर छोड़ने आया था? नाज ने ज़हेब की तरफ देखते हुए दिल में उसकी यादाश्त को दाद दी थी। हाँ, काफ़ी करीब लगता है तुम्हारे। ज़हेब के चुपते हुए अंदाज पर उसके पास बस खामोशी थी। मुझे तुम्हारा ये यूं लड़कों के साथ फिरना और उनका तुम्हें घर छोड़ना बिल्कुल पसंद नहीं। बेहतर यही होगा तुम नौकरी छोड़ दो। नाज को जैसे झटका सा लगा था। क्यों? ये नौकरी क्यों छोड़ दूँ? क्योंकि मैं तुम्हारे होने वाला शौहर हूँ, और मैं कह रहा हूँ होने वाला, लेकिन हुए नहीं, तो तुम ये नौकरी नहीं छोड़ोगी। ज़हेब के अंदाज में जैसे कोई धमकी छुपी थी। नहीं, और अगर तुम्हें पसंद नहीं तो तुम ये मंगनी तोड़ सकते हो, कहकर वो खड़ी हो गई थी, जबकि ज़हेब कई लम्हों के लिए हिल भी नहीं सका। और फिर वो बिल अदा करके लंबे लंबे कदम भरता गाड़ी के पास पहुंचा, जहां वो पहले से खड़ी थी। बतौर कज़न भी ज़हेब उसे कभी पसंद नहीं था। उसको ताया जी के अलावा इनके घर का कोई फ़र्द पसंद नहीं था, लेकिन बाप के आगे वो बोल ना सकी। उसे लगा शायद यही फैसला उसके हक़ में बेहतर है। लेकिन आज मंगनी के बाद बतौर मंगेतर ज़हेब ने जिस सोच का इजहार किया या मुजाहरा किया, वो अपना मुस्तकबिल देख कर सकती थी, तारीक और घुटन ज़दा। वो कमरे में लेटी अपनी सोचों में उलझी थी जब उसका मोबाइल बजा। उसने स्क्रीन की तरफ देखा। सोहेब की कॉल थी। उसने बेसाख्ता मुस्कुराते हुए फ़ोन ऑन किया था। कैसी हैं आप ही? वो छूटते ही बोला, मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? मैं भी ठीक हूँ। आप ये बताएं, मैं ये क्या सुन रहा हूँ? आप ज़हेब भाई से मंगनी किसके कहने पर मान गई? नाज के मुस्कुराते हुए होंठ सिकुड़ गए। उसकी खामोशी पर सोहेब ज़ोर से बोला, आप ही? हाँ सोहेब, सुन रही हूँ, वो थके हुए अंदाज में बोली। तो सोहेब चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया। मैं तो कुछ और ही सोच रहा था। सोहेब के कहने पर वो इल्तजाई अंदाज में मुस्कुराई। इसे किस्मत कहते हैं मेरे भाई, पर आप ही आपको चाचू को असफर भाई के बारे में बताना चाहिए था, वो हर लिहाज से आपके मुताबिक हैं। नाज सोहेब को असफर के बारे में बता चुकी थी कि वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। मैं मुनासिब वक्त का इंतज़ार कर रही थी कि पापा से बात करूं, लेकिन ताया जी यूँ अचानक आकर सब तय कर जाएंगे, ये मुझे नहीं पता था, और इस वक्त मैं कुछ कहती तो पापा की बेइज्जती होती। तुम तो पहले ही जानते हो, हम उनके लिए बेटियां कम और बोझ ज़्यादा हैं। उसने कहकर गहरा सांस लिया। और असफर भाई, इसको तो मैंने बताया नहीं था, पर कल सोहेब दफ्तर में आया था और फिर जो उसने कहा, नाज ने सोहेब को बता दिया। असफर भी अब मुझसे बात नहीं कर रहा। आप ही, वो सब घर वाले ऐसी ही जहनीत के मालिक हैं। आप कुछ करें, मुझे आपकी फ़िक्र हो रही है। मैं क्या कर सकती हूँ सोहेब, वो बेबसी से बोली, लेकिन मैं अलीना के लिए खुश हूँ। वो इस खुदगर्ज फैमिली का हिस्सा बनने से बच गई। मुझे यकीन है तुम उसे बहुत खुश रखोगे। उसके इतने यकीन पर वो चुप का चुप रह गया। उसने तो नाज को फ़ोन इसलिए किया था कि वो अलीना से शादी नहीं करना चाहता, पर यहाँ तो उससे काफ़ी उम्मीदें बन गई थीं। तो क्या अलीना भी खुश है? वो सोच में पड़ गया। हेलो सोहेब, तुम सुन रहे हो ना? जी आप ही, वो धीमी आवाज़ में बोला। तुम इस रिश्ते से खुश तो हो ना सोहेब? तुम्हारी मर्ज़ी है ना? नाज के लहजे में अंदेशे बोल रहे थे। अलीना खुश है? उसने दिल में आया सवाल कर डाला।
اسے کیا اعتراض ہو سکتا ہے سہیب؟ اس کے دل اور دماغ بالکل صاف ہیں اور اس پر پہلا نام تمہارا لکھا گیا ہے، اور میں اسے اس کی خوش قسمتی سمجھتی ہوں، کیونکہ سہیب وہ اتنی تیز نہیں کہ تائی جی کی فیملی کی چالاکیوں کو جواب دے پاتی، اور نہ ضمیر جیسا گندا آدمی میرے خالص جذبوں والی بہن کے قابل ہے۔ وہ ہنکارا، کب آ رہے ہو؟ جلد ہی۔ پھر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد اس نے فون بند کر دیا۔ کاشفا کتنی دیر تک ساکت بیٹھی رہی۔ اپنی سوچوں سے نکلنے کے بعد شمیم نے بیٹی کے انداز ملاحظہ کیے۔ تمہیں کیا ہوا ہے امی؟ علینا کی منگنی سہیب سے ہو گئی ہے۔ ہاں تو اس میں حیران ہونے والی کیا بات ہے؟ یہ تو خوشی کی بات ہے، ایک بلا سے تو جان چھوٹی۔ اب میں اپنے ضمیر کے لیے اپنی پسند کی بہو لاؤں گی، پر امی مجھے تو لگا چاچی سہیب کے لیے میرا رشتہ مانگیں گی۔ اب کہ وہ روحانسی ہو کر بولی تو شمیم چونکی اور پھر سمجھ آنے پر بھڑکی۔ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ امی مجھے سہیب اچھا لگتا ہے۔ بکواس بند کرو، اتنی مشکل سے علینا سے جان چھوٹی ہے، اب تم شروع ہو جاؤ۔ ہو گئی اس کی منگنی سہیب سے، اب منہ بند کرو۔ میں نے تمہارے لیے پتہ نہیں کیا کیا سوچ رکھا ہے، پر یہ بہن بھائی وہی کنویں کے مینڈک۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی اٹھ گئیں، جبکہ بعد میں کاشفا کافی دیر تک بڑبڑاتی رہی۔ اس نے اچانک آ کر سرپرائز دیا تھا اور اسے سامنے دیکھ کر فاخرہ اور راشد کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ اس نے ڈٹ کر ناشتہ کیا اور پھر ایک لمبی نیند کے بعد شاور لینے کے بعد وہ بالکل تازہ دم تھا۔ آپ نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں آیا ہوں؟ نہیں، مجھے پتا ہے تم نے ان کو بھی سرپرائز دینا ہوگا، فاخرہ نے مسکرا کر کہا تو وہ بھی مسکرا دیا۔ میں ذرا ناز آپی سے ملا ہوں۔ اس کی بات پر فاخرہ شرارت سے کھانسی تھی، ناز سے یا علینا سے؟ امی پلیز۔ ان کے شرارتی انداز پر وہ جھنجھلا کر بولا اور باہر نکل گیا۔ تینوں حصوں کے درمیان دروازے تھے جو ان تینوں حصوں کو آپس میں ملاتے تھے۔ وہ دروازہ کھول کر علیم صاحب کے حصے کی پچھلی طرف داخل ہوا، جہاں کچن کا دروازہ کھلتا تھا۔ وہ چپکے سے آگے بڑھا۔ کچن کا جالی کا دروازہ کھلا تھا اور کھڑکی سے اس کو نیلا آنچل بھی نظر آیا۔ وہ جانتا تھا اس وقت ناز کچن میں ہوتی ہے۔ وہ اسے ڈرانے کے ارادے سے آہستہ سے دروازہ کھول کر اندر بڑھا۔ ہاؤ کی آواز کے ساتھ سامنے کھڑا وجود اچھل کر پلٹا اور ہلکی چیخ کے ساتھ ہاتھ میں پکڑا کپ زمین بوس ہو گیا۔ سہیب نے دیکھا دونوں ہاتھ ہونٹوں پر رکھے سہمی ہوئی آنکھیں اس پر جمی تھیں، اور وہ آنکھیں یقیناً ناز کی نہیں تھیں، ہاتھ ہونٹوں سے ہٹ گئے تھے۔ اب وہاں ڈر کی جگہ حیرت تھی۔ وہ علینا تھی، وہ واقعی علینا تھی۔ کیا پہلے بھی اتنی خوبصورت تھی یا اسے آج لگ رہی تھی؟ علینا اس کے یوں ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے پر جیسے ہوش میں آئی۔ اس کی نظریں جھک گئی تھیں، لیکن الفاظ جیسے گم ہو گئے تھے۔ وہ اتنی حواس باختہ ہو گئی تھی اسے یوں سامنے دیکھ کر کہ اس کی پلکیں لرزنے لگیں، اور سہیب کو خود پر حیرت ہو رہی تھی، وہ اس کو یوں کیوں دیکھ رہا تھا جیسے پہلی بار دیکھ رہا ہو۔ علینا، ناز تیزی سے بولتی ہوئی اندر داخل ہوئی تو وہ دونوں جیسے ہوش میں آئے۔ سہیب، ناز کی پکار میں حیرت بھری خوشی تھی۔ وہ ایک دم آگے بڑھ کر اس کے ساتھ لگ گئی۔ تم کب آئے؟ اتنی اچانک بتایا بھی نہیں۔ میں صبح آیا تھا، ابھی سو کر اٹھا تو پہلے آپ کی طرف آیا ہوں۔ اس کی بات سن کر ناز نے شرارتی انداز میں علینا کو دیکھا، جو اب بھی حیران نظر آ رہی تھی۔ ہاں بھئی، یہاں پہلے آنے کی وجہ سمجھ میں بھی آتی ہے۔ اور سہیب اس کی شرارت سمجھ کر جھنجھلانے کے بجائے مسکرایا تھا۔ اور آپ کی بہن کو تو مجھے دیکھ کر اتنی خوشی ہوئی ہے کہ سکتے میں ہی آ گئی ہیں۔ اس کے شرارتی انداز پر علینا اپنے تاثرات چھپانے کے لیے جھک کر کرچیاں سمیٹنے لگی۔ تم نے کی ہوگی کوئی شرارت، میں سمجھا آپ ہیں۔ وہ کھل کر مسکراتے ہوئے بولا۔ علینا، اچھی سی چائے بناؤ سہیب کے لیے، اور کل جو گاجر کا حلوہ بنایا تھا وہ بھی گرم کر کے لے آؤ، اور تم چلو امی ابو سے مل لو، وہاں دیکھ لیا اپنی منگیتر کو۔ اس کے علینا کی طرف دیکھتا پا کر وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچتی ہوئی اسے اندر لے گئی، جبکہ علینا نے کب سے رکی ہوئی سانس خارج کی تھی۔ وہ اپنی ہی کیفیت کو سمجھنے سے قاصر تھی۔ ایک طرف ناپسندگی تھی اور دوسری طرف اسے دیکھ کر دل کی دھڑکن معمول سے ہٹ کر چلنے لگی تھی۔ اس کے آنے کی خوشی میں فاخرہ نے سب کی دعوت کی تھی۔ وہ سب کھانا کھانے کے بعد اب لاؤنج میں جمع تھے۔ سہیب کو دیکھ کر شمیم کو جیسے کسی نقصان کا احساس ہوا تھا۔ کتنا شاندار لگ رہا تھا، اور حقیقتاً اسے اس علینا کے بجائے ان کی بیٹی کاشفا کا نصیب بننا چاہیے تھا، پر واہی قسمت، وہ افسوس کے علاوہ اور کیا کر سکتی تھیں۔ سہیب سب کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف تھا۔ ضمیر سے اس نے الیکس لیک کے علاوہ کوئی دوسری بات نہیں کی تھی، اور نہ ضمیر نے، کیونکہ سہیب بھولا نہیں تھا جو ضمیر نے اس کے ساتھ کیا تھا، اور نہ ضمیر، بچپن سے ضمیر کو سہیب سے جو حسد تھا وہ وقت گزرنے کے ساتھ بڑھا تھا۔ یہ جو 5 سال درمیان میں آئے تھے تو ضمیر کو لگا سب ختم ہو گیا، لیکن آج اسے سامنے دیکھ کر اسے لگا نہیں، وہ حسد، وہ نفرت پہلے سے بڑھ گئی ہے، کیونکہ آج سہیب پہلے سے زیادہ شاندار اور کامیاب تھا۔ جب اسے پتہ چلا تھا کہ علینا کی منگنی اس کے بجائے سہیب سے ہو گئی ہے تو اسے رتی بھر افسوس نہیں ہوا تھا، کیونکہ علینا کو اس نے کبھی اس نظر سے دیکھا ہی نہیں تھا، اور وہ جانتا تھا سہیب علینا کو پسند نہیں کرتا۔ اول تو وہ منع کر دے گا، اور نہ بھی کیا تو مجبوری کے تحت بندے بندھن میں کتنی دیر رہ سکے گا، کبھی خوش نہیں رہ سکے گا۔ اور یہی تو ضمیر چاہتا تھا کہ وہ کبھی خوش نہ رہے، لیکن اب معاملہ الٹ نظر آ رہا تھا۔ یہاں سب موجود تھے، علینا سمیت، اور سہیب کی نظریں بار بار بھٹک کر
अलीना पर ठहर जाती थीं। वो ट्रॉली घसीटती हुई आई और अब चाय कपों में डालकर सबको पेश कर रही थी। उसकी नज़रें झुकी थीं, लेकिन किसी की नज़रों का मुसलसल एहसास उसे परेशान कर रहा था। उसने बेचैन होकर आंखें उठाईं और वो बेसाख्ता सोहेब की तरफ उठी और वो बड़े गौर से उसे ही देख रहा था। और उसके देखने पर वो इस अंदाज में मुस्कुराया कि चाय का कप उसके हाथ में काम कर रह गया। वो कप लेकर साइड वाले सोफे पर जा बैठी, जहाँ सोहेब की नज़र उस पर ना पड़ सके। जबकि सोहेब की मुस्कुराहट देखकर ज़मीर को अपने चारों तरफ आग दहकती महसूस हुई, हसद की आग, जो दूसरों के साथ खुद को भी जलाकर खाकिस्तर कर देती है। उसने अलीना का कुतरा हुआ अंदाज भी नोट किया और सोहेब की पुरशौक नज़रें भी। वहीं उसने एक मंसूबा बना डाला। वो किचन में बर्तन रखने आई थी जब ज़मीर भी उठकर उसके पीछे आ गया। अपने पीछे आहट महसूस करके वो मुड़ी और पीछे खड़े ज़मीर को देखकर उसे कोई हैरत नहीं हुई थी, कुछ चाहिए था। वो ज़मीर से पूछ रही थी, तुम मुझे नज़रअंदाज कर रही हो? वो यूँ बोला जैसे बड़े ज़ब्त से काम ले रहा हो। ऐसी कोई बात नहीं। वो काउंटर के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। मैं चाहता हूँ तुम नौकरी छोड़ दो। उसने सीधा सीधा वो कह दिया जो वो कहने आया था। पर क्यों? क्योंकि तुम्हारा यूँ गैर मर्दों के साथ काम करना और इनके साथ बाहर जाना मुझे पसंद नहीं, और मैं तुम्हारा मंगेतर हूँ। तुम्हें वही करना चाहिए जो मुझे पसंद है। चंद लम्हों के लिए नाज कुछ बोली नहीं सकी, फिर गहरी सांस लेकर बोली, मैं नौकरी नहीं छोड़ूंगी, वो भी तुम्हारे कहने पर, क्योंकि मैं अभी अपने बाप के घर में हूँ और इनकी पाबंद हूँ। और जहाँ तक तुम्हारी बात है तो तुम मंगेतर हो, शौहर नहीं, जो मैं तुम्हारा हुक्म मानूँ। वो भी बड़े ज़ब्त से जवाब देकर निकलने लगी थी कि ज़ुहैब की धमकी पर वहीं रुक गई। तो फिर मुझे चाचू से बात करनी पड़ेगी, उनकी ज़ुबान तो तुम्हें सही तौर पर समझ आएगी। नाज ने बददिली से उसे देखा। जो तुम्हें ठीक लगे वो कहकर निकल गई थी, जबकि गुस्से के मारे ज़ुहैब की मुठ्ठियाँ भिज गईं। कल उसका टेस्ट था, लेकिन बहुत कोशिश के बावजूद वो किताब पर ध्यान नहीं दे पा रही थी। सोचें बार बार भटक कर सोहेब की तरफ चली जाती थीं। सोहेब वैसा तो नहीं लग रहा था जैसा वो उसे बचपन से जानती थी। हेलो कज़न। अपने पीछे से आती आवाज़ पर वो चौंक कर मुड़ी। ज़मीर चलता हुआ उसके सामने वाली कुर्सी पर आकर बैठ गया। क्या सोचा जा रहा है? कुछ नहीं, कल के टेस्ट की तैयारी हो रही है। उसने सामने रखी किताब उठाकर कहा, अच्छा, मुझे लगा तुम्हारा ध्यान कहीं और था। वो कहकर गौर से उसका चेहरा देखने लगा। नहीं तो। वह नज़रें चुराकर बोली, तुम खुश हो? ज़मीर के सवाल पर वो सवालिया नज़रों से देखने लगी। सोहेब के साथ मंगनी होने पर अब की बार भी वो खामोश रही थी, बस नज़रें झुका ली थीं। तुम कुछ ना भी कहो, लेकिन मैं जानता हूँ तुम खुश नहीं, और सोहेब के साथ कोई खुश रह भी नहीं सकता। ये बात मुझसे ज़्यादा बेहतर और कौन जानता है। दुनिया की हर बुराई उसके अंदर है। बचपन से ही लड़कियों में उसकी दिलचस्पी ज़रूरत से ज़्यादा है। लड़कियों से दोस्ती करना, इनको डेट पर ले जाना, इस बात का मैं गवाह हूँ। और कनाडा जाकर तो जो रोक टोक उस पर थी वो भी ख़त्म हो गई। मैंने सुना है वहाँ भी उसकी गर्लफ्रेंड्स थीं। यहाँ तो बात मिलने की हद तक महदूद थी, पर वहाँ तो तुम्हें पता है कितना खुला माहौल होता है। तुम समझ रही होगी। अलीना ने बेसाख्ता अपना निचला होंठ काटा था ताकि आंसू आँख से बाहर ना निकल आए। मुझे पता है तुम्हें तकलीफ़ होगी ये सुनकर, लेकिन मैं तुम्हें तकलीफ़ में नहीं देख सकता। हम कज़न्स हैं, बचपन के साथी हैं। मैं जानता हूँ तुम कैसी हो और चाहता हूँ तुम्हें तुम्हारी तरह का नेक लड़का मिले। सोहेब जैसा अय्याश आदमी तुम्हारे काबिल नहीं। और अब की बार काबू करने के बावजूद आंसू उसके गालों पर फैलने लगे। उसकी आंखें झुकी थीं। वो देख नहीं सकी सामने वाले के चेहरे पर अपने मकसद में कामयाब होने की खुशी फैली है। तुम्हारे आंसू मुझे तकलीफ़ दे रहे हैं अलीना। उसने हाथ बढ़ाकर उसके आंसू साफ करने चाहे, लेकिन वो झुककर पीछे हटी। ज़मीर ने शर्मिंदा होकर हाथ पीछे कर लिया। अम्मी और अब्बू को नाजबाजी के अलावा तुम्हारा हाथ भी मांगना चाहिए था, लेकिन राशिद चाचू की बात करने पर सब खामोश हो गए। मुझे लगा तुम मना कर दोगी, इसलिए मैं बोला नहीं, लेकिन अब सब देखकर मैं खुद को रोक नहीं सका। कुछ बोलो अलीना। उसके मुसलसल बकवास करने पर उसकी खामोशी पर वो खौफजदा होकर बोला, क्या बोलूं ज़मीर भाई, आप जानते हैं पापा को मेरे कुछ कहने से इनका फैसला नहीं बदलेगा। वो बेबसी से बोली तो ज़मीर खिसक कर कुछ आगे हुआ। अगर तुम मेरा साथ दो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। अलीना ने कदरे चौंक कर उसे देखा। तुम सोहेब से जाकर कहो कि तुम उसको पसंद नहीं करती और ना ही उससे शादी करना चाहती हो। मैं? वो घबरा कर बोली, मैं ऐसा नहीं कर सकती। ज़मीर ने नागवारी छुपाने के लिए चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया। अगर तुम इनकार नहीं करोगी तो मैं क्या, कोई भी तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकेगा। फिर शादी के बाद देखना उसे रोज़ किसी नई लड़की के साथ। कहकर वो खड़ा हो गया। लेकिन अगर तुम इनकार कर देती हो तो मैं तुमसे शादी करूँगा। आखिर में वो मुस्कुराकर बोला तो अलीना कितनी देर तक उसकी तरफ देखती रही, यहाँ तक कि वो चला गया था, लेकिन जैसे फैसले की सूली पर लटका गया था। कुछ देर तो दरवाजे के बाहर खड़ी अल्फाज तरतीब देती रही कि इससे बात कैसे करनी है, और भी गहरा सांस लेकर उसने दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलने पर अलीम साहब ने उसे देखा। पापा, मुझे आपसे बात करनी है। हाँ आओ।
انہوں نے کتاب بند کر دی اور اینک اتار کر سائڈ ٹیبل پر رکھ دی۔ پاپا کل دفتر کی میٹنگ ہے جس کے لیے دفتر کے کچھ لوگوں کو کراچی جانا ہے، ان میں میرا نام بھی شامل ہے، تو اگر آپ اجازت دیں تو میں چلی جاؤں؟ اس کی بات سن کر انہوں نے ہنکارا بھرا۔ کل زہیب بھی میرے پاس آیا تھا۔ ناز نے بے ساختہ گہرا سانس لیا۔ وہ جانتی تھی اب کیا ہوگا۔ وہ کہہ رہا تھا اسے تمہارا نوکری کرنا پسند نہیں، اس نے تم سے بات کی تو تم نے بدتمیزی سے جواب دیا۔ ناز نے سن کر افسوس سے سر ہلایا۔ پاپا کیا آج تک میں نے کبھی آپ کو شکایت کا موقع دیا ہے یا آپ کو لگتا ہے میں بدتمیزی کر سکتی ہوں؟ اس کی سوالیہ نظروں کے جواب میں وہ خاموش رہے۔ پاپا میں یہ نہیں کہتی کہ آپ نے جو فیصلہ میرے لیے کیا ہے وہ غلط ہے، یقیناً میرے لیے آپ سے اچھا کوئی نہیں سوچ سکتا، پر پاپا زہیب کا رویہ بہت عجیب ہے۔ اس دن وہ میرے دفتر آیا، میں ساتھیوں کے ساتھ میٹنگ پر تھی، تب بھی اس نے برے الفاظ استعمال کیے۔ وہ مجھ پر شک کرتا ہے، فضول کا رعب جماتا ہے۔ ایک آدمی کو مجھ پر یقین ہی نہیں تو وہ کیسے میرے ساتھ زندگی گزارے گا، یا یوں قدم قدم پر مجھے ذلیل کرے گا۔ آخر میں وہ رو پڑی تھی، کیونکہ اتنے دنوں سے اکیلے خود سے لڑ کر وہ تھک گئی تھی۔ علیم صاحب نے بے ساختہ پہلو بدلا، کیونکہ زندگی میں پہلی بار ناز نے یوں سامنے بیٹھ کر ان سے کوئی بات کی تھی۔ نہیں بیٹا، وہ کبھی تمہیں ذلیل کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ ناز بس سر جھکا کر اپنی ہتھیلیوں کو دیکھنے لگی۔ تم فکر نہیں کرو، میں زہیب سے بات کروں گا، تم نے میٹنگ پر جانا ہے ضرور جاؤ۔ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولے تو خوشی کے مارے وہ بول ہی نہیں سکی۔ شکریہ پاپا۔ وہ ان کے ہاتھ چوم کر باہر نکل گئی۔ اس کی اس حرکت پر پہلے وہ حیران ہوئے اور پھر کھل کر مسکرائے تھے۔ وہ باہر آئی تو ناصرہ کے ساتھ صہیب کھڑا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر خوش ہو گئیں۔ چلیں آپ ہی جلدی سے تیار ہو جائیں، میرا آئس کریم کھانے کو موڈ ہو رہا ہے۔ وہ ہنس پڑی تھی۔ موڈ تمہارا ہو رہا ہے اور مجھے ساتھ لے کر جانا چاہتے ہو، کہیں تم میری آڑ میں کسی اور کو تو نہیں لے جانا چاہتے؟ ناز کے کہنے پر اس نے درزیدہ نظر مسکراتی ہوئی ناصرہ پر ڈالی اور چابی سے سر کھجانے لگا۔ چلے نا آپ ہی، ٹھہرو میں علینا کو بھی لے کر آتی ہوں۔ وہ مسکراتی ہوئی کمرے کی طرف مڑ گئی۔ چچی آپ بھی چلیں؟ نہیں بیٹا، مجھے معاف رکھو، تم بچے جاؤ، میں ذرا تمہارے چاچو کے لیے روٹیاں ڈال لوں۔ جی۔ وہ مسکرا کر سٹی کے انداز میں گانا گنگنانے لگا۔ کچھ دیر بعد اس نے کلائی پر بندی گھڑی دیکھی، 10 منٹ سے زیادہ ہو گئے تھے۔ وہ مسکراتا ہوا دبے پاؤں ناز اور علینا کے کمرے کی طرف بڑھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو علینا چہرے پر تکیہ لے کر لیٹی تھی۔ علینا جلدی سے تیار ہو جاؤ، صہیب ہمیں لینے آیا ہے، آئس کریم کھانے جانا ہے۔ وہ جلدی سے الماری سے اپنے اور اس کے کپڑے نکالتے ہوئے بولی، کون سا پہنو گی؟ اس نے دونوں ہینگر سامنے کیے، لیکن وہ جوں کی توں اسی حالت میں تھی۔ علینا، اب کی بار اس نے قریب جا کر تکیہ اس کے چہرے سے ہٹایا اور دھک سے رہ گئی۔ اس کا چہرہ آنسوں سے بھیگا ہوا تھا۔ کیا ہوا علینا؟ وہ ایک دم گھبرا کر اس کے قریب بیٹھ گئی اور وہ ایک دم روتے ہوئے ناز سے لپٹ گئی۔ باجی مجھے شادی نہیں کرنی۔ کیا مطلب؟ ناز نے اس کے بال سہلاتے ہوئے پوچھا۔ مجھے صہیب بھائی سے شادی نہیں کرنی۔ ناز کا بال سہلاتا ہوا ہاتھ رک گیا۔ اس نے اس کا چہرہ اپنی آنکھوں کے سامنے کیا۔ کیا کہا تم نے؟ باجی مجھے صہیب بھائی سے شادی نہیں کرنی، آپ جانتی ہیں مجھے وہ اچھے نہیں لگتے، اور آپ کو یاد ہے نا وہ بچپن سے ہی مجھے کتنا تنگ کرتے ہیں، ان کا رویہ میرے ساتھ کتنا روکھا تھا۔ پاگل، وہ بچپن کی بات تھی، اب اور بات ہے۔ ناز نے اسے پچکارا۔ لیکن آپ ہی کردار کے حساب سے وہ کیسے ہیں سب جانتے ہیں۔ چاچو نے انہیں کیوں کینیڈا بھیجا تھا جانتی ہیں نا؟ کیونکہ یہاں کسی لڑکی کے ساتھ ان کا افیئر تھا، اور کینیڈا میں بھی وہ یہی سب کچھ کرتے رہے۔ آخر میرا کیا قصور ہے کہ مجھے صہیب بھائی کی صورت میں سزا دی جا رہی ہے؟ وہ اب رونے لگی تھی۔ کس نے کہا تم سے یہ سب؟ ناز کا انداز بہت سنجیدہ تھا۔ مجھے ضمیر بھائی نے بتایا کہ وہ یہاں کئی لڑکیوں سے فلرٹ کرتے رہے ہیں، اور کینیڈا میں بھی ان کی گرل فرینڈ ہے، جس سے ان کے تعلقات گرل فرینڈ سے بھی زیادہ ہیں۔ کہنے کے ساتھ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رونے لگی۔ بکواس کرتا ہے ضمیر، وہ خود ایسا ہے۔ صہیب کے اوپر جو الزام اس نے لگایا تھا وہ اپنی غلطی چھپانے کے لیے اس نے کیا تھا۔ صہیب نے کینیڈا جانے سے پہلے مجھے سب بتایا تھا، اور صہیب کو میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں، وہ صاف کردار کا مالک ہے۔ اگر ایسا کچھ ہوتا نا علینا تو میں سب سے پہلے انکار کرتی۔ تم تو خوش قسمت ہو پاگل، جس کو صہیب جیسا جیون ساتھی ملے گا۔ علینا نے کچھ کہنے کے لیے سر اٹھایا، لیکن نظریں دروازے پر جیسے جم گئیں۔ اس کے چہرے کے تاثرات جس تیزی سے بدلے تھے، ناز نے بے ساختہ مڑ کر دیکھا۔ صہیب پلٹ رہا تھا۔ سب کچھ اتنا اچانک تھا کہ کچھ لمحوں کے لیے ناز اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکی۔ اس نے دوبارہ علینا کی طرف دیکھا، جس کا رنگ بالکل سفید پڑ گیا تھا۔ اگلے ہی پل ناز تیزی سے باہر کی طرف بھاگی، لیکن اس کے پہنچنے سے پہلے صہیب کی گاڑی جا چکی تھی۔ وہ انہی قدموں سے واپس کمرے میں آئی اور اس کو دیکھتے ہی جو سہمی سی کمرے میں ٹہل رہی تھی علینا اس کی طرف بڑھی، لیکن ناز اس کی طرف متوجہ ہوئے بغیر واپس جانے لگی۔ آپی، ابھی میرا کسی سے بات کرنے کا موڈ نہیں ہے۔ وہ اسے کمرے میں چھوڑ کر باہر نکل گئی، جبکہ علینا اپنی کیفیات سمجھنے سے قاصر تھی۔ وہ یہی چاہتی تھی کہ صہیب سے اس کی شادی نہ ہو۔ اگر اس نے سن لیا تو اچھا تھا، لیکن پھر بھی کوئی بات تھی جو اسے غلط ہونے کا احساس دلا رہی تھی۔ اس کے بعد ان دونوں کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔ ناز دیر تک رات تک صہیب کے نمبر پر کوشش کرتی رہی، لیکن وہ مسلسل بند جا رہا تھا۔ تھک کر وہ سو گئی۔ صبح اسے میٹنگ کے لیے کراچی جانا تھا۔
سہیب اور علینا کے مسئلے کو اس نے واپسی تک کے لیے ملتوی کر دیا، اس بات سے بے خبر کہ اس کی زندگی میں خود ایک بڑا مسئلہ آنے والا ہے۔ تم کالج نہیں گئیں؟ اسے کمرے سے نکلتے دیکھ کر ناصرہ نے حیرت سے پوچھا، تو وہ سر نفی میں ہلا کر ڈائننگ ٹیبل کی کرسی پر بیٹھ گئی۔ تمہارا تو ٹیسٹ تھا نا؟ انہیں حیرت ہوئی کیونکہ وہ کوئی ٹیسٹ نہیں چھوڑتی تھی۔ جی میری طبیعت ٹھیک نہیں، سر میں درد تھا تو میں تیاری نہیں کر سکی۔ تم ناشتہ کر لو، میں تمہیں کوئی درد کش دوا دیتی ہوں۔ وہ غائب دماغی سے سر ہلا کر چائے پینے لگی۔ ساری رات وہ سو نہیں سکی تھی۔ وہ جو باتیں اس نے ناز کے سامنے کی تھی وہ باتیں سب کے سامنے کہنے کی اس میں ہمت نہیں تھی۔ اسے اپنے باپ سے خوف آتا تھا، اگر سہیب نے سب کچھ پاپا کو بتا دیا، یہیں آ کر اس کی ہمت جواب دے جاتی۔ اس نے بے چینی سے اپنی پیشانی مس لی۔ علینا مجھے تمہارے پاپا کے لیے سوپ بنانا ہے، چکن بھی نہیں ہے، رات سے انہیں بخار ہے، دوا بھی کوئی نہیں ہے۔ ایسا کرو ضمیر گھر پر ہوگا، اس سے کہہ دو 2 کلو چکن، اور یہ دوائیں ہیں تمہارے پاپا کی، لے آئے۔ انہوں نے دوائیوں کا پرچہ اس کے سامنے رکھا۔ امی میں، وہ بیزار سی بولی، ہاں یہ ساتھ ہی تو جانا ہے، پچھلے لان والے گیٹ سے چلی جاؤ، جلدی کرو، ابھی تمہارے پاپا بھوک کا شور مچا دیں گے، کہہ کر وہ پلٹ گئی تھیں، جبکہ علینا نے بیزار سے سر جھٹکا۔ وہ اس وقت کسی سے ملنا یا بات کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے ایک نظر دوائیوں کے پرچے کو دیکھا اور دونوں چیزیں مٹھی میں دبا کر کھڑی ہو گئی۔ وہ چھوٹے گیٹ سے نکل کر سرور صاحب کے حصے میں داخل ہوئی تھی۔ اس کا ارادہ کچن میں سے گزرنے کا تھا۔ وہ کھڑکی کے قریب پہنچی جب اسے کاشفا اور ضمیر کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ آگے بڑھ کر دروازہ کھولنے والی تھی جب کاشفا کے منہ سے اپنا نام سن کر اس کے ہاتھ بے ساختہ رکے تھے۔ یہ آپ کل علینا کے ساتھ بیٹھ کر کون سے راز و نیاز کر رہے تھے؟ کاشفا کے پوچھنے کا انداز بہت عجیب تھا۔ تم کیا میری جاسوسی کر رہی تھی؟ کر تو نہیں رہی تھی، پر اب لگتا ہے کرنی پڑے گی، بلکہ امی کو بھی آپ کی حرکتوں کی اطلاع دینی پڑے گی۔ اب اتنی بھی بڑی بات نہیں تھی جتنا تم بتنگڑ بنا رہی ہو۔ تو پھر تم سیدھی طرح بتائیں کہ یہ کیا بات کر رہے تھے؟ میں اس کا برین واش کر رہا تھا۔ برین واش؟ کاشفا نے زور سے دہرایا۔ میں سمجھی نہیں۔ میں اس کو یہ سمجھا رہا تھا کہ سہیب کے ساتھ اس کی منگنی کا جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ سراسر اس کے ساتھ زیادتی ہے۔ کاشفا ہنس پڑی۔ یہ آپ کو اسے اتنی ہمدردی کیوں ہو رہی ہے؟ اور اپنے دوست کی منگنی توڑوانا چاہتے ہیں؟ دوست؟ اس نے ضمیر کی زہرخند آواز سنی۔ دوست نہیں، دشمن ہے وہ میرا۔ دنیا میں اگر میں کسی سے بہت نفرت کرتا ہوں تو وہ سہیب ہے۔ بچپن سے لے کر آج تک میں نے اس سے حسد اور نفرت کے سوا کچھ نہیں کیا، اور دوستی تو صرف مطلب کے لیے تھی، چونکہ ابو نے تو ہمیں ترسا کر رکھنے کے لیے علاوہ تو کچھ نہیں کیا تھا۔ وہ بھی تو اسی خاندان کا حصہ تھا، لیکن اس کا طرز زندگی دیکھا تھا نا تم نے؟ کیا شہزادے کی طرح زندگی گزارتا ہے، جبکہ میں ہمیشہ اس کی اترن پہنتا رہا۔ کالج میں، اسکول میں ہر کوئی اسے پسند کرتا تھا۔ میں لڑکیوں سے بات کرنے کے لیے ترستا تھا اور لڑکیاں اس سے دوستی کرنے کے لیے مری جاتی تھیں، پر اسے احساس تھا اپنی اہمیت کا۔ میں نے سوچ لیا تھا اسے سب کی نظروں میں گرا دوں گا۔ تب میں نے اس کے نام سے اس کے موبائل سے لڑکیوں کو فون کر کے ان سے دوستی شروع کر دی۔ ہر الٹا کام کرنے کے بعد میں نام اس کا لگا دیتا۔ پہلے تو وہ سمجھ ہی نہیں سکا، اور جب سمجھ آئی تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ چاچو نے اسے مارا اور کینیڈا بھیج دیا۔ وہ اپنی پوزیشن واضح نہیں کر سکا۔ اسے یہ پتہ چل گیا تھا کہ یہ میں نے کیا ہے، اور میں انتظار کرتا رہا وہ مجھ سے لڑنے آئے گا، لیکن اس نے دوبارہ کبھی مجھ سے بات ہی نہیں کی۔ وہ کینیڈا گیا، میری نظروں سے دور ہو گیا تو مجھے لگا میں سب بھول گیا، لیکن 5 سال بعد جب میں نے اسے دیکھا وہ خوش تھا، اور اس کی خوشی کی وجہ علینا تھی۔ میرا خیال تھا علینا سے منگنی کا سن کر وہ خوش نہیں ہوگا، اور یہی افسوس میں اس کے چہرے پر دیکھنے کے لیے گیا تھا، لیکن وہاں تو سب الٹ تھا۔ وہ علینا کا ساتھ ملنے پر خوش تھا۔ بس اب مجھے یہ خوشی چھیننی ہے۔ باہر کھڑی علینا کا سارا وجود جیسے زلزلے کی زد میں تھا۔ اس نے اگر گیس کے پائپ کو مضبوطی سے پکڑا نہ ہوتا تو شاید گر گئی ہوتی۔ اس کی ٹانگیں بری طرح کانپ رہی تھیں۔ خاموشی سے سنتی کاشفا نے ہنکارا بھرا، تو علینا مان گئی؟ ارے وہ کہکا لگا کر ہنسا۔ ایک نمبر کی بیوقوف ہے، اسے بیوقوف بنانا کیا مشکل ہے؟ جو امیج میں نے سہیب کا بنایا تھا وہ تو پہلے اس کے ذہن میں تھا، مزید اس امیج کو مضبوط کرایا ہوں، بلکہ ایک پرکشش آفر بھی دے آیا ہوں، اپنا پرپوزل۔ وہ مزے سے بولا، دماغ خراب ہے بھائی؟ امی کو پتہ لگا نا تو آپ کا سر پھاڑ دیں گی۔ جانتے ہیں نا انہیں ناز باجی سے اور علینا سے کتنی چڑ ہے۔ ابھی ناز باجی کے رشتے کو لے کر وہ کتنی ناراض ہیں۔ پاگل ہو تم میری بہنا، میں کون سا اس سے شادی کروں گا؟ یہ چارہ تو صرف منگنی توڑنے کے لیے ڈالا ہے، ادھر منگنی ٹوٹی ادھر میں مکرا۔ آپ کو لگتا ہے آپ کا پرپوزل پرکشش آفر ہے؟ ورنہ دیکھا جائے تو سہیب شکل صورت دولت اور تعلیم ہر لحاظ سے آپ سے بہتر ہے۔ کاشفا نے ضمیر کا مذاق اڑایا تھا جو اس کو اچھا خاصا برا لگا تھا۔ یہی میں ثابت کرنا چاہتا ہوں، وہ ہر لحاظ سے مجھ سے بہتر ہونے کے باوجود علینا کو نہیں پا سکتا۔ وہ جب اس پر مجھے ترجیح دے گی اس وقت اس کا چہرہ دیکھنے والا ہوگا، اور مجھے بڑی بے چینی سے اس وقت کا انتظار ہے۔ بیچاری علینا۔ کاشفا کے کہنے پر اس نے ان دونوں کو ہنستے سنا تھا، مزید سننے کی اس میں سکت نہیں تھی۔
اب سننے کو رہ کیا گیا تھا؟ وہ کانپتی ٹانگوں کے ساتھ بمشکل چل کر گھر تک آئی تھی۔ شکر تھا اس کا سامنا ناصرہ سے نہیں ہوا تھا۔ کمرے میں آ کر وہ گرنے کے انداز میں بیڈ پر بیٹھی تھی۔ اسے لگ رہا تھا اس کا سانس بند ہو جائے گا۔ وہ گہرے گہرے سانس لینے کی کوشش کر رہی تھی۔ کوئی ایسا کیسے کر سکتا ہے، وہ بھی اس کا اپنا کزن؟ اتنا حسد، اتنی نفرت کہ 2 زندگیاں برباد کرنے پر تل گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونا شروع ہو گئے، جو آنکھوں سے نکل کر اب اس کے بالوں میں جذب ہو رہے تھے۔ قصور کسی کا نہیں تھا، اس کا اپنا تھا۔ وہ کمزور تھی، کانوں کی کچی، دماغ کی کمزور۔ کوئی ایک لمحہ اس کی گرفت میں نہیں آیا جب اس نے سہیب کو فلرٹ کرتے دیکھا ہو۔ ہاں، وہ مذاق کرتا تھا، پر وہ بچپن تھا، وہ بھی تو جواب دیتی تھی۔ ناز نے اسے کتنا سمجھایا تھا، لیکن وہ سمجھی نہیں۔ اب بار بار سہیب کی خود پر جمی نظریں یاد آ رہی تھیں۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپ لیا۔ اس نے سب کچھ سن لیا ہوگا، میں کیا کروں؟ وہ بے چین ہو کر اٹھ بیٹھی۔ ناز بھی یہاں نہیں تھی، وہی تھی جو سہیب سے بات کر سکتی تھی، لیکن وہ اس سے اتنا ناراض ہو چکا تھا کہ وہ ناز سے بھی بات نہیں کر رہا تھا۔ اس نے موبائل اٹھا کر ناز کا نمبر ملایا، وہ بند جا رہا تھا۔ اس نے مایوس ہو کر فون بند کر دیا۔ اس نے آنکھیں کھولی تو پورے کمرے میں اندھیرا پھیلا تھا۔ شاید وہ روتے روتے سو گئی تھی۔ اٹھ کر اس نے سوئچ آن کیا، روشنی سارے کمرے میں پھیل گئی۔ شام کے 7 بج رہے تھے۔ وہ ہاتھوں سے بال سیدھے کرتے ہوئے باہر آ گئی۔ سامنے صوفے پر ناصرہ فون ہاتھ میں لیے پریشان بیٹھی تھیں۔ کیا ہوا امی؟ ان کے انداز پر اس نے بے ساختہ پوچھا تھا۔ پتہ نہیں، صبح سے ناز کا نمبر ملا رہی ہوں، بن جا رہا ہے۔ پہلے سوچا میٹنگ میں ہوگی اس لیے، لیکن اب رات ہو رہی ہے، اب تک تو اسے آ بھی جانا چاہیے تھا۔ آپ نے ان کے کسی ساتھی کا نمبر ٹرائی کیا؟ ہاں، اس کے 1-2 سہیلیوں کا پتہ ہے، ایک تو ساتھ گئی تھی اور دوسری جو ساتھ گئی ہے اس کا بھی فون بند ہے۔ اب علینا بھی پریشان ہو گئی۔ پاپا کو بتایا؟ نہیں، وہ سو رہے ہیں اور اللہ کرے ان کے اٹھنے سے پہلے آ جائے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ رات کے 11 بج گئے تھے۔ ناز کا فون مسلسل بند آ رہا تھا اور علیم صاحب نے کچھ دیر انتظار کیا اور پھر سرور صاحب اور راشد کو فون کیا۔ اب وہ سب یہاں موجود تھے۔ وہ پہلے ہی پریشان تھے، اس پر شمیم کی فضول گوئی جاری تھی۔ ان کی ہر بات پر فاخرہ لا حول ولا پڑھ رہی تھیں، جبکہ ناصرہ کا رو رو کر برا حال تھا۔ زہیب اور ضمیر ناز کے دفتر اور ایئرپورٹ کے کئی چکر لگائے تھے۔ رات کا 1 بج گیا تھا اور ہر بندہ نڈھال ہو چکا تھا۔ سب کے دماغ میں برے برے خیالات آ رہے تھے سوائے 4 لوگوں کے، شمیم، کاشفہ، ضمیر اور زہیب۔ زہیب کب سے اپنا غصہ دبائے بیٹھا تھا، لیکن 1:30 بجے وہ پھٹ پڑا۔ میں بس یہی رونا تھا، اس لیے میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ نوکری کرے، لیکن وہی اس کی خود سری اور ڈھٹائی۔ زہیب کے کہنے پر سب اس کا منہ دیکھنے لگے۔ میں نے تو پہلے منع کیا تھا، لڑکی ہم جیسی نہیں، لیکن تمہارے باپ پر بھتیجی کا بھوت سوار تھا، کر گئی نا منہ کالا۔ نوکری کے بہانے عشق لڑاتی رہی اور اب میٹنگ کا بہانہ کر کے بھاگ گئی عاشق کے ساتھ۔ ناصرہ اور علینا نے تڑپ کر شمیم کا منہ دیکھا تھا۔ علینا نے دوسری شکایتی نظر باپ پر ڈالی جو سر جھکائے پتہ نہیں کیا سوچ رہے تھے، سن بھی رہے تھے یا نہیں۔ بند کرو اپنی بکواس، سرور صاحب دھاڑے۔ میں ہمیشہ چپ رہی، لیکن اب نہیں رہوں گی۔ گری ہوئی لڑکی مجھے نہیں بنانی اپنی بہو۔ امی، آپ کیا منع کریں گی؟ میں خود انکار کرتا ہوں۔ ایسی بد کردار لڑکی سے میں شادی نہیں کروں گا جو راتوں کو نوکری کا بہانہ بنا کر باہر رہے۔ اگر شادی کے بعد ایسا کرتی تو میں بھی کسی بات کا لحاظ نہ کرتا اور کھڑا کھڑا طلاق دے دیتا۔ میں کہتا ہوں خاموش ہو جاؤ تم لوگ۔ سرور صاحب چیخے تو زہیب نے ہونٹ بھیج لیے، جبکہ شمیم نے ہوں کہہ کر منہ دوسری طرف موڑ لیا۔ رات کے 2 بجے باہر اطلاعی گھنٹی بجی تھی اور سب چونکے تھے۔ سہیب باہر کی طرف بھاگا تھا۔ واپسی میں ناز زخمی حالت میں اس کی ہمراہ تھی۔ باجی، علینا سب سے پہلے اس کی طرف بڑھی تھی۔ علیم صاحب نے چونک کر سر اٹھایا۔ ناز نے حیرت سے وہاں موجود سب لوگوں کو دیکھا۔ آپ لوگ پوچھیں گے یا میں پوچھوں؟ یہ سارا دن اور آدھی رات کہاں گزار کر آئی ہے؟ زہیب کے منہ سے نکلنے والے الفاظ پر ناز نے ایک بار پھر سب کے چہرے دیکھے اور اسے اندازہ ہوا کہ کچھ غلط ہوا ہے یا ہونے جا رہا ہے۔ کہاں تھی تم؟ زہیب کے ساتھ شمیم بھی آ کر اس کے سامنے کھڑی ہو گئیں۔ ان کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے جن میں ناز کو اپنا آپ جلتا محسوس ہوا تھا۔ اس نے ان پر سے نظر ہٹا کر پہلے اپنی ماں کو دیکھا اور پھر اپنے باپ کو۔ وہ اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ وہ کسی سے کوئی بھی بات کیے بغیر باپ کے قدموں میں جا کر بیٹھ گئی۔ بابا، میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا جو میں سب کو صفائی دوں، لیکن میں آپ کو ضرور صفائی دوں گی۔ مجھے آپ کی عزت اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے اور میں نے ہمیشہ اس بات کا خیال رکھا ہے کہ میری وجہ سے آپ کا سر کبھی نہ جھکے۔ آج جب ہم میٹنگ کے بعد دفتر سے نکل رہے تھے، بائک پر سوار کچھ افراد نے ہماری گاڑی پر حملہ کر دیا، ہمارے موبائل اور بیگ چھین لیے۔ جب انہوں نے مجھ سے اور دوسری ساتھی سے بدتمیزی کی کوشش کی تو باس اور ہمارے 2 ساتھیوں کے ساتھ ان کی ہاتھا پائی ہو گئی۔ اس جھڑپ میں ہمارے ایک ساتھی کو گولی لگ گئی۔ شاید وہی منظر اسے یاد آیا تھا جو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ علیم صاحب نہ صرف اسے سن رہے تھے بلکہ بغور اس کے چہرے کو دیکھ رہے تھے جہاں چوٹوں کے تازہ نشان تھے اور آنکھیں رونے کی وجہ سے سوجی تھیں۔ اپنے اس زخمی ساتھی کو وہاں کے ہسپتال میں داخل کروایا۔ باس ابھی وہیں ہیں اور پہلی جو فلائٹ ملی باس نے ہم لڑکیوں کو بھیج دیا۔
वहाँ इतनी परेशानी थी, मैं फ़ोन भी नहीं कर सकी। ये मेरी गलती है कहकर उसने सर झुका लिया। बकवास करती है ये, झूठी कहानी, सीधी तरह कहो जिसके साथ भागी थी उसने मार कर निकाल दिया। ज़हेब की ज़हर उगलती ज़ुबान पर उसने नफ़रत से उसकी तरफ देखा और फिर बाप की तरफ देखा। क्या वो उनकी नज़र में भी गुनहगार है जिसने जो कहना है कह लिया? मैंने जो सुनना था सुन लिया। अलीम साहब के कहने पर सब उन्हें देखने लगे। नाज का रुआं रुआं खड़ा हो गया था। भाई साहब, उन्होंने सरवर साहब को मुखातिब किया था, मैं जानता हूँ आप नाज से बहुत प्यार करते हैं और यही चाहत देखते हुए मैंने एक लम्हा सोचे बगैर ये रिश्ता तय कर दिया। लेकिन ज़मीर चाहत तो दूर की बात, ये तो इसकी इज्जत भी नहीं करता, इसको नाज पर एतबार नहीं। अभी उसने बगैर सोचे समझे मेरे सामने बैठकर मेरी बेटी के लिए कितने गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए। मेरी बेटी अगर नौकरी करती है तो मेरी इजाज़त से करती है, मुझे इत्तमाद है उस पर, और शादी के बाद अगर ज़हेब मना करता तो यकीनन मेरी बेटी नौकरी ना करती। इतनी समझदारी है उसमें। आज तक मैंने अपनी बेटियों को बोझ कहा, पर मेरी बेटियां हमेशा मेरे लिए फ़ख्र का बाइस रही हैं। और आज नाज ने जो कुछ कहा उसके हर्फ हर्फ पर मेरा यकीन है। मेरी बेटी कभी कुछ गलत काम नहीं कर सकती। नाज जो हैरत से अपने बाप के मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुन रही थी, आखिरी लफ्ज़ों पर उसे लगा सारी ज़िंदगी जो अफसोस रहा ये लम्हा इन सब पर भारी है। नासरा और अलीना की भी यही कैफियत थी। और ज़हेब, तुम क्या रिश्ता ख़त्म करोगे? मैं खुद अपनी हीरा सिफ्त नेक बेटी तुम्हें देने से इनकार करता हूँ। ये रिश्ता यहीं ख़त्म। ज़हेब को उम्मीद नहीं थी ऐसा होगा। एक पल के लिए तो वो हैरान रह गया। इसका ख्याल था सब नाज को बुरा कहेंगे, उसकी मिन्नतें करेंगे और उस पर शादी की सूरत में एहसान करके वो हमेशा नाज पर हावी रहेगा। उसने बेअख्तियार बाप की तरफ देखा, लेकिन उन्होंने नाराज़ी से नज़रें फेर लीं और शमीम ने उठकर ज़हेब का बाजू थामा। ज़रूरत भी नहीं, अलीम संभाल कर रखो अपनी बेटी, मेरे बेटे को कमी नहीं। वो उसका बाजू खींचते हुए बाहर ले गई। काशिफा उनके पीछे थी, जबकि सरवर साहब के साथ ज़मीर वहीं मौजूद था। अलीम, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। वहाँ मौजूद हर शख्स खामोश था। इस खामोशी को सरवर साहब की शर्मिंदा आवाज़ ने तोड़ा था। भाई साहब, आपको शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं, आपकी नीयत में कोई खोट नहीं था। आप मेरे बड़े भाई हैं, मेरे लिए काबिल एहतराम। वो उठकर उनके गले लग गए और उसके बाद नाज को गले लगाकर रो पड़े। और वो तो पहले ही किसी कंधे की तलाश में थी जहाँ वो रोकर अपना गुबार निकाल सके। राशिद, मैं नहीं चाहता फिर कुछ ऐसा हो, इसलिए तुम सुहेब से भी पूछ लो वो ये रिश्ता रखना चाहता है या नहीं। रोती हुई अलीना की नज़रें बेसाख्ता सुहेब की तरफ उठी थीं। तभी सुहेब ने उसकी तरफ देखा। उसके चेहरे पर छाया खौफ सुहेब साफ देख सकता था। उसने नज़रें बेसाख्ता चुराईं। कैसी बातें कर रहे हो अलीम? सुहेब की पसंद से ये रिश्ता तय हुआ है, फाखरा कहकर अलीना के पास आ गई। क्यों बेटा, तुम्हें कोई एतराज़ है? अलीना का सर नफ़ी में हिला था। तुम खुश हो ना इस रिश्ते से? जी, अब की बार उसने वाज़े जवाब दिया और फिर सुहेब को देखा। वो अभी उसे देख रहा था। बेटा, बहन को कुछ खाने को दो, पता नहीं इसने खाना खाया भी है या नहीं। सरवर साहब के कहने पर अलीना सर हिलाकर किचन में आ गई। अलीना के पीछे ज़मीर गया था, जिसे देखकर सुहेब के माथे पर बल पड़ गए। वो भी दबे पांव उसके पीछे गया था। वो सालन गर्म कर रही थी जब आवाज़ सुनकर वो चौंक कर पलटी और ज़मीर को देखकर उसके चेहरे के तासरात सख्त हो गए थे। ये तुमने क्या किया? इतना अच्छा मौका गवा दिया। चची ने खुद तुमसे पूछा था ना, तो ना कर देती तो सारा मसला ही हल हो जाता। ज़मीर का बस नहीं चल रहा था कि अलीना से ज़बरदस्ती ना करवा लेता। मैं क्यों ना करती? अलीना के ठंडे ठार अंदाज में पूछने पर जहाँ ज़मीर को झटका लगा, वहीं बाहर दीवार के पास खड़ा सुहेब भी चौंका था। क्या मतलब? ज़मीर हकलाकर बोला। तुम्हें सुहेब पसंद नहीं था ना? क्या मैंने आपको ऐसा कहा? वो अब उसकी आंखों में देखते हुए पूछ रही थी और ज़मीर उसका अंदाज देखकर परेशान हो गया था। उस दिन हमारी बात हुई थी ना? ज़मीर ने उसे याद दिलाया तो अलीना बड़े मुतमईन अंदाज में प्लेट काउंटर पर रखकर उसे देखने लगी। जी हुई थी बात, इसीलिए तो पूछ रही हूँ। मैंने आपसे कहा कि मैं सुहेब को पसंद नहीं करती, पर मतलब तो वही था। अलीना ने अफसोस से सर हिलाया। आप अभी इतने अक्लमंद नहीं हुए ज़मीर भाई कि अपने अलावा दूसरों के मतलब समझ जाएं। आप जैसा हासिद आदमी अपना मतलब ही समझ सकता है। आप तो इतने गिरे हुए बेशर्म इंसान हैं कि इतना कुछ होने के बावजूद मेरे सामने खड़े हैं। अभी अभी आपके भाई ने जो किया, आपको मेरे सामने खड़े होने के बजाय कहीं डूब मरना चाहिए था। अलीना, वो एकदम भड़क कर बोला। जवाबन वो उससे ज़्यादा गुस्से से बोली। अपना लहजा आहिस्ता रखें, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो जो उस दिन आपने सुहेब के बारे में बकवास की थी ना, अगर मैंने सुन ली थी तो इसका मतलब ये नहीं कि मैंने इस बकवास पर यकीन कर लिया था। बदकिरदार आप हैं, सुहेब नहीं। मैं इतनी भी बेवकूफ़ नहीं जितना आपने समझा था। और एक बात, मोहंडिया से सालन निकालते हुए बोली, मैं सुहेब को बहुत पसंद करती हूँ और ख़ुद को खुशकिस्मत समझती हूँ जो मेरी शादी सुहेब से हो रही है। ज़मीर के चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था। ट्रे सेट करके उसने ज़मीर को देखा। और आखिरी बात, आइंदा आपने या आपकी गंदी जहनीत के घर वालों ने सुहेब के ख़िलाफ़ कोई बात की तो सबसे पहले मैं बग़ैर किसी लिहाज के
आप लोगों के मुंह तोड़ दूंगी, कहकर वो उसे हक्का बक्का छोड़कर बाहर निकल गई। बाहर खड़ा सोहेब अभी तक हैरत के झटके खा रहा था। ये जो उसने सुना वो अलीना ने कहा था, उसे अभी तक अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। ज़मीर सर झुकाए बाहर निकला तो नज़र सामने खड़े सोहेब से टकरा गई। सोहेब के चेहरे के तासरात बता रहे थे वो सब सुन चुका है। सोचा था जो तुमने मेरे साथ किया था उसका जवाब मैं थप्पड़ की सूरत में दूंगा तुम्हें, लेकिन जो जवाब तुम्हें मेरी होने वाली बीवी ने दिया है इससे तो अच्छा मैं कभी नहीं दे सकता था। वो कहकर मुड़ गया। खुशी उसके अंग अंग से छलक रही थी। 2 दिन से वो परेशान था, समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे, लेकिन आज वो इतना खुश था कि दिल जा रहा था अभी जाकर अलीना को गले लगा ले। असफर से हमें नाज के एक्सीडेंट का पता चला तो हम उसी वक्त आ गए। बड़ी प्यारी और नेक बच्ची है आपकी। मैंने जब पहली बार नाज को देखा तभी समझ गई थी किसी सुलझे हुए माँ बाप के हाथों उसकी परवरिश हुई है। सामने बैठी असफर की माँ की बात सुनकर अलीम साहब के साथ बैठी नासरा ने भी मुस्कुराकर उन्हें देखा। वैसे भी हमें आना था, आपसे ज़रूरी बात करना थी। इन खातून के कहने पर नासरा और अलीम साहब दोनों ने चौंक कर देखा। असफर के दफ्तर में एक फंक्शन था, हम भी मौजूद थे। वहीं हमने नाज को देखा था और तभी हमें बहुत पसंद आई थी। मैं अपने बेटे असफर के लिए जिस तरह की लड़की तलाश में थी, नाज बिल्कुल वैसी है। मैंने कितनी बार उसे कहा मुझे नाज के वालिदैन से मिलवा लाओ। कुछ दिन पहले दोबारा कहा तो उसने बताया नाज की मंगनी हो गई। सच बताऊं तो मेरा दिल बड़ा बुरा हुआ, लेकिन अल्लाह से नाज की अच्छी किस्मत की दुआ की। बहरहाल आज हम ख़ास मकसद से आए हैं। आप असफर से मिले हैं ना? इन्होंने साथ बैठे अपने बेटे की तरफ इशारा किया। नाज के साथ काम करता है, आप नाज से भी पूछ सकते हैं। हमें बस नाज बेटी चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। वो जितनी चाहत से रिश्ता मांग रही थी अलीम साहब सोच में पड़ गए। उन्होंने पहली बार मशवरा तलब नज़रों से नासरा को देखा जिन्होंने आंख से हाँ का इशारा किया था। देखिए बहन जी, आप लोग मुझे अच्छे लगे हैं, लेकिन बेटी वाले हैं, थोड़ा वक्त दें। जी भाई, आप पूरी तसल्ली कर लें, लेकिन जवाब हमें हाँ में चाहिए। इनके कहने पर अलीम और नासरा दोनों हंस पड़े थे। बाजी आप बहुत खुशकिस्मत हैं, असफर भाई मुझे बहुत अच्छे लगे। बात पकी होते ही अलीना भागती हुई किचन में आकर नाज के गले लग गई, जिसका चेहरा पहले ही खुशी से जगमगा रहा था। मेरी गुड़िया, तुम क्या कम खुशकिस्मत हो? नाज के कहने पर उसकी मुस्कुराहट सिकुड़ गई। क्या हुआ, मैंने कुछ गलत कहा? बाजी आपने ठीक कहा था, मैंने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। मैंने सुनी सुनाई बात पर यकीन करके सुहेब के बारे में इतना गलत बोला। मुझे कोई हक नहीं बनता कि इन्हें ऐसे बोलती। अब अगर वो मुझसे नाराज़ हैं तो वो ठीक हैं। क्या सुहेब ने तुमसे कुछ कहा है? नाज ने फिक्रमंदी से पूछा तो उसने सर नफ़ी में हिलाया। परेशानी वाली बात तो यही है बाजी कि उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा। इन्हें बुरा लगा तो मुझे डांट लेते, कुछ कह देते। इस खामोशी से मुझे डर लग रहा है। मैं बात करूंगी सुहेब से, लेकिन अलीना उसे दुख तुमने दिया है और तुम्हें इससे खुद बात करके माफ़ी मांगनी चाहिए। बाजी मैं खुद उनको माफ़ी मांगना चाहती हूँ, लेकिन डर लगता है। किससे डर लगता है? अचानक आती आवाज़ पर दोनों ने पलट कर देखा और किचन के दरवाजे में खड़े सुहेब को देखकर नाज खुश हो जबकि अलीना परेशान हो गई। मुबारक हो जनाब, आपकी मंगनी हो गई। वो अलीना को नज़रअंदाज करके नाज के गले लगते हुए बोला। खैर मुबारक, तुम्हें कैसे पता चला? अभी चाचू ने फ़ोन करके अम्मी पापा को बुलाया तो मैं भी आ गया। देखूं तो सही असफर साहब दिखते कैसे हैं। उसके शरारती अंदाज पर वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। अब आप प्लीज़ थोड़ी देर के लिए हमें अकेला छोड़ दें, मुझे अलीना से कुछ बात करनी है। अच्छा जी। नाज ने शरारती अंदाज में उसे देखकर अलीना को देखा जिसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। नाज के बाहर निकलते ही वो 5 कदम का फासला समेटकर उसके बिल्कुल सामने आकर खड़ा हो गया। वो किसी मुजरिम की तरह सर झुकाए उसके सामने थी जबकि नज़रें ज़मीन में गड़ी थीं। उस दिन जब तुमने नाज आपी से कहा मैंने सब सुना था। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था तुम मुझे इतना बुरा समझती हो। अगर मुझे तुम्हारी इतनी नापसंदगी का अंदाज़ा होता तो मैं कभी इस रिश्ते के लिए हाँ ना करता। अलीना की झुकी आंखें पानी से भरने लगीं। जिस तरह तुमने अपने बड़ों की ख्वाहिश का एहतराम किया वैसे ही मैंने भी अम्मी बाबा की पसंद को मान लिया। ये अलग बात कि तुमको इतने सालों बाद देखकर बहुत अच्छा लगा, लेकिन इतना कहकर वो खामोश हो गया और अलीना की सांस जैसे सीने में अटक गई। खैर, ये रिश्ते ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं निभाए जाते। इसकी बुनियाद इत्तमाद और मोहब्बत है जो तुम्हें मुझसे नहीं। सुहेब की इतनी लंबी तकरीर के जवाब में वहाँ अभी तक खामोशी थी। मुझे माफ़ कर दें। अब कि उसने नज़रें उठाकर सुहेब को देखा और आंसू जो आंखों में जमा थे तेज़ी से गालों पर फैलने लगे। मैं जानती हूँ मैंने आपको दुख दिया, लेकिन मुझसे गलती हो गई और मैं इसके लिए शर्मिंदा हूँ। क्या आप मुझे माफ़ नहीं कर सकते? वो इतनी मासूमियत से उसे पूछ रही थी कि सुहेब का खुद पर काबू रखना मुश्किल हो रहा था। एक शर्त पर, अगर तुम मेरे सवालों का सही सही जवाब दो। उसने तेज़ी से सर हिलाया। सुहेब ने आगे बढ़कर उसके दोनों हाथ थाम लिए थे। अलीना घबराकर उसे देखने लगी। तुम्हें मुझ पर एतबार है? जी। कितना?
اتنا کہ آئندہ زندگی میں کبھی آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ وہ بنا سوچے سمجھے دل سے بولی تھی۔ اس کے ہاتھ پر سہیب کے ہاتھوں کی گرفت سخت ہو گئی۔ اور محبت کرتی ہو مجھ سے؟ سہیب کی نظریں اس کے چہرے پر جیسے جم سی گئی تھیں۔ ان نظروں کی تپش سے اس کی نظریں خود بخود جھک گئی تھیں۔ وہ سر کو اسبات میں ہلاتے ہوئے مسکرا دی تھی۔ سہیب نے فدا ہونے والی نظروں سے اس کی مسکراہٹ کو دیکھا۔ کتنی محبت کرتی ہو؟ اس کی مزید قریب آ کر پوچھنے پر علینا 2 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ پتہ نہیں یہ کیا جواب ہوا، وہ بدمزہ ہو کر بولا۔ اس بات کا یہی جواب ہوتا ہے، اب کہ وہ بھی ہاتھ کھینچتے ہوئے بولی، پر میں اس کا جواب بہت اچھا دے سکتا ہوں۔ وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بولا۔ علینا نے نظریں اٹھا کر اس کا چہرہ دیکھا، جہاں آنکھوں میں اس کے لیے محبت ہی محبت تھی۔ پاپا! اس کے مزید قریب آنے پر وہ ایک دم چلا کر بولی۔ وہ 1 سیکنڈ میں ہاتھ چھوڑ کر مڑا تھا۔ پیچھے کوئی نہیں تھا۔ اس کے یوں ڈرنے پر وہ کھلکھلا کر باہر کی طرف بھاگی تھی۔ فکر نہیں کرو، کرتا ہوں تمہارا بندوبست۔ امی سے جا کر کہتا ہوں نکاح نہیں، رخصتی ہی کریں، پھر دیکھتا ہوں کیسے بھاگتی ہو اور کہاں۔ اپنے پیچھے کی دھمکی سن کر اس کے چہرے کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی تھی۔ ان دونوں نے کوئی شکوے نہیں کیے تھے، نہ ایک دوسرے کو بتایا تھا کہ وہ غلط فہمیاں جو ان کے درمیان آئی تھیں وہ کیسے بنا کہے ختم ہو گئیں۔ انہوں نے غلط فہمیوں کے مٹ جانے کو اس رشتے کا جو ان کے درمیان تھا، یعنی محبت کا رشتہ، اعزاز سمجھا تھا۔ آنے والے حسین لمحوں کے خیال نے ان دونوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیر دی تھی، اور ان کی مسکراہٹ دیکھ کر باہر اترتی شام بھی جیسے مسکرانے لگی تھی۔